बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा और अभी तक हम चूँकि ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं हुए हैं, इसलिए मैं यही कहूँगा कि मैं हूं कैसर अहमद राजा और आगे बात बढ़ जाएगी। अगर हम ज़्यादा प्रोफेशनल होते तो इस वक्त मैं कहता मैं हूं कैसर अहमद राजा और मैं रुक जाता और ऑटोमेटिकली उबैद भाई कहते और मैं हूँ उबैदुर्रहमान शफीक। पर ऑब्वियसली वी आर नॉट जियो पीपल। I think so. We have to make some practice. Yeah, I think we have to practice that. Anyway, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सबकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। हर बार की तरह हम आज भी लेट हैं, लेकिन मेरा ख्याल है अब आपने ये बात नोट करना ख़त्म कर दिया, तो हमें भी ये बात दोहराना ख़त्म कर दिया। इस इम्प्लॉयड कि हम शुरू करेंगे तो कुछ ना कुछ मिनट लेट होंगे। अच्छा फैक्टर ये है कि लेट होने का जो दौरानी है वो कम होता जा रहा है। वो कम होता जा रहा है। दैट्स राइट। और आप सोचे तो हम 4 महीने लेट थे, एक वक्त ऐसा भी था, तो अब तो बात मिनटों पे आ गई है वहाँ से। एनीवे, इस्लाम वर्सेस योर इज़म। हम हमेशा बात करते हैं कि अगर आपका कोई भी इज़म है ऐसा जो आप रखें, यू आर विद इन योर राइट्स, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर उस इज़म की बेस पे आप इस्लाम को समझते हैं कि वो इन्फीरियर है, तो फिर आइए एक दोस्ताना गुफ्तगू करते हैं। और इस्लाम से मुराद ये नहीं है कि आपको इस्लाम से बहजते मज़हब प्रॉब्लम है। आपको ये हो सकता है कि आपको इस्लामिक थियोलॉजी से इशू ना हो, ये हो सकता है कि इस्लामिक कल्चर से प्रॉब्लम ना हो, लेकिन ये हो सकता है कि आपको इस्लाम के इकनॉमिक सिस्टम पर आपकी कोई राय हो, ये हो सकता है कि आपका इस्लाम की जो पोलिटिकल सिस्टम है उस पर एक राय हो। सो इट्स वी आर नॉट सेइंग कि आप हमेशा इस्लाम के खिलाफ ही होंगे। हम ये कह रहे हैं कि अगर आपका इस्लाम मजमूई तौर पर या इस्लाम के किसी जुज़वी आस्पेक्ट से आप समझते हैं कि कोई ऐसा इशू है, तो आइए उस पर हम बात करें। एंड इट डजंट हैव टू बी कि आपको इस्लाम के उस सिस्टम से इशू है इसलिए कि वो इस्लामिक है। ये हो सकता है कि एज अ मुस्लिम आपका ये राय हो आपकी कि इस्लाम का तो ये सिस्टम है ही नहीं सिरे से, आप मुसलमानों ने खुद ही शुरू किया हुआ है, इस्लाम का तो कोई इकोनॉमिक सिस्टम नहीं है, इस्लाम का तो कोई पोलिटिकल सिस्टम नहीं है। सो दैट इज़ एन इफेक्ट जो हमारा स्टेटस है एज मुस्लिम्स ऑब्वियसली। बट एक अच्छी अपॉर्चुनिटी गुफ्तगू करने की कि शायद हम ही गलत कह रहे हों, शायद आप गलत कह रहे हों। द बेस्ट वे टू एड्रेस दैट इज़ व्हेन वी टॉक टू ईच अदर। यही काम आज हम करेंगे। नाउ थोड़ी सी इस दफ़ा आपको इंतज़ार की ज़हमत ज़्यादा होगी। लिंक मैं आपको दूंगा तकरीबन 1 घंटे तक, इसलिए कि मेरे 2 बड़े अपना अजीज़ दोस्त करम फरमा मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा मैं कोई ऐसी बात नहीं कहूँगा कि आपका जहन इन्फ्लुएंस हो जाए। बेसिकली 2 जेंटलमैन जो मेरे काम से इत्तफाक नहीं रखते हैं एंड दे वांटेड टू टॉक टू मी, तो मैंने उनको ऑफ़र किया था कि मैं आपको फिर 1 घंटा एक्सक्लूसिव टाइम देता हूँ कि आप आइए। इट्स नॉट गोइंग टू बी अ डिबेट, इट्स मोर गोइंग टू बी एन एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़। लेकिन होपफुली इस 1 घंटे तक हम एक अच्छी सैर हासिल गुफ्तगू हम कर चुके होंगे और वहाँ से गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। सो राइट नाउ आप सुनिए, मैं वेलकम करना चाहूँगा जनाब ज़ैब अली साहब को और शाहरुख अली साहब को। गिव मी 1 सेकंड, लेट मी पुट देम ऑन स्क्रीन। Yes. There we go. अस्सलाम वालेकुम ज़ैब अली साहब, शाहरुख अली साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। कैसे भाई? तबीयत ठीक है आप दोनों की? जी जी बिल्कुल ठीक है। चलें, अच्छा आप शिकवा कर सकते हैं कि आपको छोटी स्क्रीनें दी और हमने बड़ी स्क्रीन दे ली है, लेकिन हम एक स्क्रीन के अंदर 2 हैं। अच्छा, जस्ट टू स्टार्ट ऑफ ऑन ए लाइटर नोट, कल हम बात कर रहे थे कि ओहो कल हमने मिलना है कैसर भाई से और सही हमने कैसर भाई की एकेडमी में ग्रिलिंग करनी है, और जैसे ही हमने नाम लिया कैसर भाई तो न्यूयॉर्क में ज़लज़ला आ गया। ओ थोड़ा यानी कि बादल के ईवानों में हलचल मच जाती है। पता नहीं वो आपके लिए था या अल्लाह को हमारी बातें नहीं पसंद आई यार। तो हर चीज़ की ज़रूरी है कि आपने रूहानी एक्सप्लेनेशन लेनी हो, इत्तेफाक भी तो हो सकता है। हाँ ये भी ठीक है। अच्छा, जस्ट कोई बिफोर वी तो नहीं हुआ आपका? नहीं हमारा को मैं आपका ना ये बिफोर हम एकेडमिक ग्रिलिंग करें, मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि मैंने हमेशा ये प्रमोट किया है कि डायलॉग होनी चाहिए, लेकिन हमेशा आई वाज मेट के कोई आया नहीं बात करने, लेकिन आप पहले वाहिद इंसान हैं जिन्होंने कहा था कि ठीक है डायलॉग करनी है तो हम करेंगे। तो आई वांट टू कमेंड यू ऑन दैट। थैंक यू सर। अब ये मैंने आपकी थोड़ी बटरिंग कर दी है। ये जो हमारा घंटा गुजरेगा तो बातें ना तल्ख होगी, आपने माइंड नहीं करना। नहीं यार, माइंड करना होता तो मैं क्यों आपसे आप लोगों को मैं कहता कि आप तशरीफ ले आए। ठीक है, पहला टॉपिक जो हम डिस्कस करना चाहेंगे आपसे वो है सेक्युलरिज्म, और मैं चाहूंगा कि शाहरुख शुरू करे एंड देन आई विल चाइम इन। ठीक है। अच्छा जनाब, मेरा तो मतलब सवाल यही है कि मतलब सेक्युलरिज्म से आपको इतनी प्रॉब्लम क्यों? मैंने ज्यादा वीडियोस नहीं देखी, बस 8-10 ही देखी है, तो मैंने देखा कि सेक्युलरिज्म को कहीं ना कहीं से आप ले ही आते हैं कि वही मेन प्रॉब्लम है, लिबरलिज्म जो है वही मेन प्रॉब्लम है। अगर हम इस्लामी तर्ज अमल पे चलेंगे तो हम कामयाब हो जाएंगे, हमारा जो माशरा खराब हो रहा है वो भी ये सेक्युलरिज्म की वजह से है। लेकिन ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर हम देखें जो मगरबी माशरा है वो सेकुलरिज्म उधर है और चल रहे हैं उधर। मसले ऐसा सच नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि 100% परफेक्ट है, लेकिन मसले नहीं है उधर। और आप वही देखें यहाँ पे पाकिस्तान में इस्लामी टच पॉलिटिक्स है, इस्लाम को भी फैलाया जाता है लेकिन लड़ाई झगड़े के साथ आग लगाई जा रही है।
صحیح. well quite clearly یہ تو مجھے آئیڈیا ہو رہا ہے کہ آپ شاید میرے کام سے اس طرح سے واقف نہیں ہیں جس طرح سے شاید اگر آپ ہوتے تو آپ کو شکوہ نہ کرنا پڑتا, کیونکہ میں یہ بات ریپیٹڈلی کہتا ہوں کہ ہمیں سیکولرزم سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ان فیکٹ وہ لوگ جو سوورن اسٹیٹس کی بات کرتے ہیں ان کو تو یہ بات زیادہ بہتر سمجھ آ جانی چاہیے, اس لیے کہ اگر ایک ملک ہے وہ اپنے لیے سیکولر سسٹم کو بہتر سمجھتا ہے, وی رسپیکٹ دیٹ. وہ امریکہ ہو سکتا ہے, یو کے ہو سکتا ہے, دیٹس فائن, کوئی اس سے ایشو نہیں ہے. میرا جو چیف پرابلم ہے وہ سیکولرائزیشن آف پاکستان سے ہے کہ پاکستان سیکولر نہیں ہونا چاہیے. جسٹ لائک میرے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے کہ میں کہوں کہ میں امریکہ پہ اسلامک سسٹم امپوز کر دوں, کسی اور کے پاس یہ رائٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان پہ وہ سیکولرزم کو امپوز کر دے جو ہم پہ امپوز ہوا ہے. فریڈم آف اسپیچ اپنی جگہ پہ ہے, جو لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں سیکولرزم ہونا چاہیے ان کے اوپینین کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, آف کورس بھی ڈس ایگری کرتے ہیں, لیکن ان کا رائٹ ہے کہ وہ اس چیز کو کہیں. لیکن جو امپوزیشن ہے, یعنی سیکولرائزیشن ایکچولی ایک پوزیشن آف امپوزیشن ہے, میں اس کے خلاف ہوں. سر لیکن کیوں, میرا یہ سوال ہے کہ کیوں اسلام. اچھا یہاں پر نا بیفور کہ ڈسکشن آگے چلے, اب کیونکہ ہمیں بہت دفعہ ڈسکشن کر کے کچھ اندازہ ہوگا کہ بعد میں کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہو پاتی, تو میرا شاہ رخ بھائی سے سوال یہ ہے کہ کیا ان کے خیال میں یا آپ کی نظر میں رائٹ ناؤ دنیا میں کوئی ایک ایسی اسٹیٹ ہے جہاں پر 100% سیکولرزم امپلیمنٹ ہو رہا ہے؟ نہیں, 100% تو نہ اسلامزم کہیں اپلائی ہو رہا ہے, نہ سیکولرزم, نہ لبرلزم, جو بھی آپ. اوکے پرفیکٹ. نو ایشو. سیکنڈ کویشچن, آپ کے خیال میں جب ہم سیکولر ویلیوز کو ایویلویٹ کر رہے ہوں گے تو ہم دنیا کی کن کنٹریز کو دیکھیں گے؟ کوئی 3 سے 4 کا نام بتا دیں تاکہ پھر ہم اس کو ایک پریمیسز سیٹ کر سکیں. ہاں, سب سے پہلے تو امریکہ آتا ہے آپ کے ذہن میں, اس کے بعد اوکے, اور اس کے بعد اسکینڈینیوین کنٹریز کو ہم لے سکتے ہیں. پرفیکٹ. یعنی کہ یو ایس اے, یو کے, یہ سیکولر ویلیوز کو ایویلویٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ کنٹریز ہیں کہ یہاں پر ہم سیکولر ویلیوز کو ایویلویٹ کر سکتے ہیں. So we have something to work with. Going back to your question کہ پاکستان میں کیوں سیکولرائزیشن نہیں ہونی یا پاکستان کی سیکولرائزیشن کیوں نہیں ہونی چاہیے. I think it's very clear کہ پاکستان کی جو انسیپشن تھی, جو پاکستان بننے کا مقصد تھا, وہ یہ کبھی بھی نہیں تھا کہ یہاں پہ ایک سیکولر پاکستان بنے. ہم کیسے کروڑوں لوگوں کی اسٹرگل کو سمپلی ڈس آن کر سکتے ہیں آن دا بیسز آف ایبسلیوٹلی نتھنگ کہ پاکستان سیکولر ہو جائے, حالانکہ پاکستان بنا اس لیے تھا کہ یہ ایک پروگریسو اسلامک کنٹری ہو, جہاں پہ اسلامی نظام ہو, جہاں پہ ہماری اکانومی اسلامک ہو, ہمارا پولیٹیکل سسٹم اسلام سے اکورڈ کرتا ہو, اور پھر ملک اس طرح سے چلے. لیکن وہ ہمیں کبھی بھی نہیں ملا پاکستان میں. کبھی بھی ہمیں ایک خالص وہ ایکسپیرینس جسے ہم حلال ایکسپیرینس کہتے ہیں وہ ہمیں نہیں ملا, حلال و طیب. تو اب 70-75 سال کے بعد ہم نے سوشلزم کا تجربہ کر کے بھی دیکھ لیا, ہم نے لبرلزم کا تجربہ بھی کر کے دیکھ لیا. پاکستان کی اکانومی جو ہے یہ آفیشلی یہ لبرل اکانومی ہے, پرٹیکولرلی 1988 آن ورڈس تو ڈیفینیٹلی یہ اپنا لبرل اکانومی ہے. حالات دیکھ لیں لوگوں کے, غربت کتنی ہے آپ دیکھ لیں, سوشل جسٹس کا کوئی حال نہیں ہے, امیر سے امیر تر ہوئے جا رہا ہے, غریب پسا جا رہا ہے. Isn't it about time کہ جس سسٹم کے لیے ہم نے پاکستان بنایا تھا کہ جس میں لوگ خوشحال ہوں, ایک ایسا ملک ہو جس میں امن ہو, سکون ہو, ہم اس کو انسٹال کر سکیں, اور جو ڈیوائس ہم نے اس کے لیے لی تھی وہ ڈیوائس ہی ہم ڈس آن کر رہے ہیں. Isn't this about time کہ ہم دوبارہ اس کی طرف جائیں؟ نہیں سر دیکھیں, ایک منٹ دیکھیں کیسر بھائی, یہ جو آپ نے آرگیومنٹ دیا ہے نا کہ لوگوں نے قربانیاں دی اس ملک کے لیے, ٹھیک ہے, ہم ان کی قربانی کو یاد بھی کرتے ہیں, ان کو آنر بھی کرتے ہیں, لیکن یہ ایک ایموشنل آرگیومنٹ ہے. نہیں, ہم کہتے ہیں نا کہ انہوں نے ہمارے ملک کے لیے جان دی, ان کے خون سے یہ ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہوا ہے, وہ نہ وہ کام کرتے تو ہم آج نہ ہوتے, ہمارے پاس پاکستانی پاسپورٹ نہ ہوتا. ہم تو کہتے ہیں ٹھیک ہے, لیکن ان کی یاد میں آپ نے 70 سال سے پاکستان میں جو ایک پرورٹڈ اسلام دیا لوگوں کو, اس کی وجہ سے ٹوائلٹس میں شیعہ کافر کے نعرے بھی لگے. یہ آج کل فرقے جو ہیں ان کے لیے جو حد بندیاں بنی ہیں, یہ بھی ہوا, وہ ایک دعائی کیمپ بھی بنایا ہوا تھا بھٹو صاحب نے. تو آپ ان کی یاد میں سب کچھ کرتے رہے ہیں. میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ جو لوگ ابھی پاکستان میں ہیں ان کے لیے تو کچھ کریں نا. سیکولرزم ایک ایسا سسٹم ہے, ایک منٹ, سیکولرزم ایک ایسا سسٹم ہے جس نے خوشحالی, اکنامکلی خوشحالی دی ہے پاکستان میں, تو وائی ناٹ امپلیمنٹ اٹ. پوری دنیا میں بھی دی ہے جن جگہوں پہ ہے کمپیریٹیولی. اوکے, اس آرگومنٹ کو انٹرٹین کرتے ہیں. ایک بات میں کرنا چاہوں کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے پاکستان جو ہے وہ اسلام کے نام پہ بنا ہے, مجھے تو کوئی مطلب ریفرنس نظر آتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ریفرنس بھی نظر آتے ہیں کہ پاکستان کو سیکولر بنائیں گے, اور جس کی ایک نمائندہ اگزامپل یہ ہے کہ ہمارے جو فائنانس منسٹر تھے وہ تھے ظفر اللہ خان صاحب, وہ احمدی تھے, اور لا منسٹر جوگندر ناتھ منڈل تھے, ہندو تھے وہ. مطلب تو ہمارے تو یہ اسلام والے چکر میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی غیر مسلم کو ہم جو ہے اس لیول تک اتنی ہائی لیول پوسٹ دے دیں. Why do you think that? کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی, حضرت عمر نے نہیں دی, حضرت عثمان نے نہیں دی. ایکچولی حضرت عمر نے دی ہے.
किसको दिया सर बता दो। सॉरी, उनके अस्सलाम वालेकुम। ओहो कैसे वालेकुम भाई? सलाम। एक सेकंड रुकिए, मैं I don't want to I don't want to disturb this conversation. माशाल्लाह बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन शायद आप कमेंट्स भी नहीं पढ़ रहे और आई थिंक मैसेज भी मैंने आपको किया है। नहीं, मैंने फुल स्क्रीन की हुई थी, क्यों क्या हुआ? या एको एको है इतना ज्यादा कि जो हमारे आए हैं गेस्ट उनकी आवाज बहुत डबल हो रही है, और जो आप डबल हो एक रही घंटे है? जी जी एको हो रही है, और आप जो भी एक घंटा डिस्कशन करेंगे दे विल बी गो इनटू कंप्लीट वेन, कुछ फायदा नहीं होगा। Okay. तो Okay. कंटिन्यूअस Okay. जी जी प्लीज इसको देख लीजिए। सॉरी, मैंने फुल स्क्रीन की थी, मैं कमेंट्स वाकई नहीं देख रहा था। जस्ट गिव मी 1 सेकंड, लेट मी सी इफ आई कैन थैंक यू फिक्स दैट प्रॉब्लम। अच्छा, मुझे बताइए अभी एको हो रही है? मैंने एक सेटिंग चेंज की है। इसमें जो है गेस्ट बात करेंगे तब पता चलेगा। जी अच्छा, बात कीजिएगा। जी अब आ रही है? अभी अब आ रही है? आवाज आपकी आप आप कुछ देर बात करें तो फिर ये कुछ अच्छा। सेकंड्स का डिले होता है ना, बाय द टाइम इट रीच। अच्छा ठीक है, टेस्टिंग जी, कैसे भाई? बहुत Testing, अच्छी हैं, उन्होंने हमें जगह दी है अपनी प्लेटफॉर्म पे। आप देख लीजिए आपको एको आ रहा है कि नहीं आ रहा। हमारी बहनें भी आई हैं, वो हमें बताएंगी। ये आ गया नहीं, सही हो गया है। दोबारा से Oh. स्टार्ट करना पड़ेगा आप लोगों को। बहुत बहुत शुक्रिया। कह रहे अब हैं एको बेहतर हो हो गई। रहा है, समथिंग आई डोंट नो। Okay. अब ये कमेंट आता है कि नहीं सही हो गया है, चलो। सॉल्व। कैसे भाई? ओके, एक अच्छा, सेकंड पहले में मुझे भी आ रही थी, अब नहीं आ रही। हाँ पहले मुझे भी अच्छा, आ रही थी, ठीक मुझे है। लगा शायद सही, मुझे ही आ रही है सर। कैसे भाई? देयर इज अ माइक सेटिंग। देखिए ये रिड्यूस बैकग्राउंड नॉइज है, ये नहीं क्लिक हुआ हुआ, तो मैं इसको कर देती हूँ। ठीक है, ये हमारे गेस्ट का हो जाएगा। ज़ेब अली भाई चलिए का कर भी दीजिए, कर देते हैं। कर Okay. दीजिए। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा हजरात, आप बहुत बहुत माजरत आपसे। मैं जो समरी है अब मैं रख देता हूँ ऑडियंस के सामने फॉर द सेक ऑफ क्लैरिटी। अगर उसमें से कोई चीज़ रह गई तो आप मुझे बताइएगा। अभी तक जो हमने बात की है वो ये है कि मैं क्यों कहता हूँ कि पाकिस्तान मैं क्यों सेकुलरिज्म पे इतना एतराज़ करता हूँ, जबकि सेकुलरिज्म ने तो दुनिया में बड़ी तरक्की दी है, खुशहाली दी है। जिसका जवाब मैंने ये दिया कि मैं सेकुलरिज्म के नहीं, सेकुलराइजेशन ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हूँ, जिस पे आपका ये क्वेश्चन है कि क्यों उसके ख़िलाफ़ हूँ। क्योंकि पाकिस्तान में तो जो है ये एक इमोशनल आर्गूमेंट है कि ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है, जबकि लोगों को जो सेकुलरिज्म है वो पाकिस्तान में हकीकी मानों में तरक्की दे सकता है। और ये जो एक मसलक के और फ़िरकों के जो नारेबाजी वगैरह होती है, इस्लामी सिस्टम ने तो हमें यही दिया है। इज़ दैट रफली कवर्स Yes. जो अभी तक हमने डिस्कस किया है? जी रफली यस। हाँ जी। इसमें कोई आप चीज़ ऐड करना चाहते हैं तो प्लीज़, ताकि क्लियर हो जाए। जी हम इमोशनल आर्गुमेंट ये नहीं है कि पाकिस्तान एक मुसलमान ममालिक होना चाहिए। पाकिस्तान ने ट्राई की है, उस खून की जो कुर्बानी थी वो रायगा ना जाए, लेकिन पाकिस्तान 70 साल से ऑनेस्टली एक कार्टून बना दिया अपने आप को। पूरी आलमी बरादरी, हम यहाँ वेस्ट में रहते हैं, हम पे लोग हंसते हैं। हम पहले इंडियंस को कहते थे कि हमारा मुल्क बड़ा ये है वो, अब हमारे पास वो भी नहीं रहे। तो क्योंकि आप हमारा कोई मुंह मत्था भी रखना है, पाकिस्तान ने खुशहाली भी करनी है, गरीब को हमने कुछ देना भी है, तो Yeah, सेकुलरिज्म इम्प्लीमेंट कर लो ताकि इकोनॉमिक्स तो ठीक हो जाए, ताकि आपकी 5 साल की हुकूमत तो रन कर ले। अच्छा सही। ज़ैब, do you genuinely ज़ैब, believe sorry ज़ैब, ज़ैब। do you genuinely believe कि अभी पाकिस्तान का जो अभी राइट नाउ जो सिचुएशन हुई है या जहाँ तक पाकिस्तान पहुँच गया इन लास्ट 75 इयर्स के अंदर, तो उसकी जो द कोर द ओनली रीज़न यही है कि जो है सेकुलरिज्म इम्प्लीमेंट नहीं हो सका? सर ज़ियाउल हक बहुत बड़ी वैल्यू है, मैं बता रहा हूँ, सिर्फ ज़ियाउल हक। Agreed. ओके, 80% जो है ना ज़ियाउल हक। बट जब हम ज़ियाउल हक की बात करते हैं तो वो तो एक टॉपिक ही डिफरेंट हो जाता है ना, हम एक डिफरेंट टॉपिक की तरफ चले जाते हैं। नहीं राइट सर, नाउ वी आर ज़ियाउल टॉकिंग हक और इस्लाम जो है ना, ज़ियाउल हक और इस्लाम पैरेलल चल रहा है। जो उसका इस्लाम है वो पैरेलल चल रहा है, कोड़े लगाओ तो ये करो, फलाना करो। That's very audacious claim. You'll have to back it up. Mind you कि आप academic grilling करने आए हैं तो फिर emotional बातें तो नहीं होंगी ना। Academically you'll have to back that up कि his Islam, his Ziya and Islam they go hand in hand. वो सर parallel. वो तो फिर आप 10 किस्म के इस्लाम निकाल लेंगे, आप अपना इस्लाम निकालेंगे जो बहुत ही मतलब एक नहीं 10 चल किस्म रहा का है, इस्लाम नहीं लेकिन निकलेगा। practical तो नहीं है ना वो। दिस इज अ वेग आर्गुमेंट कि 10 किस्म का इस्लाम नहीं होगा। ओके चलिए मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, मुझे ये बताएं शियों का अलग है, कि सुन्नियों का एकेडमिक अलग है, इट्स देवबंदियों का अलग है, एकेडमिक वहाबियों का क्वेश्चन, अलग है। इट्स एकेडमिक क्वेश्चन आपसे मैं ये पूछता हूं कि सेकुलरिज्म एक मुसलमान इस्लाम पर 100% अमल करते हुए क्या सेकुलर वैल्यूज के ऊपर भी 100% इंप्लीमेंट कर सकते हैं? कर सकते It's No, an academic question. no, लेकिन no, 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 100% no. That's a contradiction. It's a 100% contradiction. कुछ भी नहीं होता। ओके चल कितने हाँ। परसेंट हो सकते हैं? लेकिन आप बीइंग अ मुस्लिम इस्लाम को अगर आप फॉलो करें तो इस्लाम में तो आपने 100% ही आना है ना। हाँ जी, आपके जी। अमल में कोताही हो सकती है, अल्लाह ताला फरमाते हैं उदखुलू फी सिल्मी काफा। मैंने तो ट्राई यही करना है कि मैंने 100% इस्लाम में आना है। हाँ। अमल के अंदर ऊपर नीचे हो सकता है, नो इशू, कोई मसले की बात नहीं है। बट क्या आप इस्लाम पर 100% अमल करते हुए सेकुलर वैल्यूज को इख्तियार कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि 100% तो नहीं हो रहा ना, हम कोशिश कर रहे हैं कि 100% इस्लाम को ओके मैं आपसे काउंटर आर्ग्यू करता हूँ कि फॉर एग्जांपल सेकुलर वैल्यूज के अंदर जो इकोनॉमिक सिस्टम की आप बात कर रहे हैं उसके अंदर जो इंटरेस्ट है वो एक बहुत बड़ी वैल्यू है जिसके ऊपर हमारी पूरी सेकुलर इकोनॉमी खड़ी हुई है। तो क्या आप बीइंग अ मुस्लिम एक इस्लामिक इकोनॉमी को डेवलप करते हुए क्या इंटरेस्ट बेस्ड इकोनॉमी डेवलप कर सकते हैं? सर देखें, अभी आपने जो बात की है बड़ी अच्छी है, सुनने में बहुत अच्छी है, लेकिन प्रैक्टिकल क्या है? आप कह लें कि बिल्कुल सूद फ्री होना चाहिए, इंटरेस्ट फ्री, लेकिन कैसे?
वो अगली बात है, वो अगली बात है। अभी हम सिर्फ वैल्यूज को आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि क्या बीइंग अ मुस्लिम, मैं मुसलमान भी हूँ, मैं अपने आप को मुसलमान भी कह रहा हूँ, मैं अपने आप को मुस्लिम मुल्क भी कह रहा हूँ, और उसके साथ साथ मैं ये भी कह रहा हूँ कि मैं जो है ना वो इंटरेस्ट बेस्ड इकोनॉमी को डेवलप करूंगा। जी अच्छा, मैं अच्छा, आपको एक मैं एग्जांपल आपको देता हूँ। शाहरुख एक तरफ कदर मैं मजा पता है एंड में होगा क्या? एंड में होगा कि कैसर ने ना साथ एक तगड़ा मौलवी बिठाया हुआ था। नहीं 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 नहीं, ऐसे कुछ नहीं होगा। और सिर्फ एक पॉइंट मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ पे कि सेकुलरिज्म की जब हम बात कर रहे हैं ना, तो हम सिर्फ एक ही आर्ग्यू को लेकर अभी तक, यानी कि दोनों भाइयों की तरफ से जो आर्गुमेंट है ना वो इकोनॉमी को लेके आया है। इकोनॉमी इज द ओनली वन पार्ट। आप चलिए इंटेलेक्चुअल अच्छा, आप अगर थोड़ा मुझे इजाजत देना कि मैं, जी, क्योंकि जी, वो आप आए थे करिए। तो मैं थोड़ा सा जी, उनसे जी, आप करिए। करके, अच्छा थोड़ा सा लेट्स गो बैक, फिर दोबारा से इसको ना थोड़ा इस पॉइंट पे लेके आते हैं, फिर आगे चलते ओके हैं। ओके। इमोशनल आर्गुमेंट की आपने बात की कि हम ये नहीं कह सकते कि चूंकि मुसलमानों ने बनाया था, कुर्बानियां दी थी, तो ये तो हो गया इमोशनल आर्गुमेंट। एक्चुअली इट इजंट। ये दुनिया का हर मुल्क जिसने तरक्की की है उसने इन्हीं आर्गुमेंटेशन पे की है। फॉर एग्जांपल जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनी थी तो उनका भी आर्गुमेंट यही था कि ये जो नॉर्मंडीज आए हैं, फ्रेंच आए हैं, ये तो हमारी जुबान ही खत्म कर रहे हैं। दे वांटेड टू रिक्लेम देयर लैंग्वेज बिकॉज दे न्यू कि हमने कुर्बानियां दी हुई हैं इस सिस्टम के लिए, इस जुबान के लिए। इस पे वाइकिंग्स आए, इस पे कौन कौन नहीं आए पहले, तो हमने इसको रिवाइव करना है। एंड फ्रॉम देयर ऑन कितना कुछ हुआ। ऐसे ही फ्रांस में बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज बनी। यानी कहने का मतलब ये है कि इफ यू गो बैक टू योर रूट्स देयर इज नो द इमोशनल आर्गुमेंट। अलबत्ता ये इमोशनल आर्गुमेंट है कि आप किसी टॉयलेट में लिखा देखें कि फलां मसलक का बंदा, फलां फिरके का बंदा काफिर, और आप कहें कि देयरफॉर इस्लाम पाकिस्तान में नहीं आ सकता। जो चीज़ पहले ही इस्लाम के खिलाफ है उसको आप एग्जाम्पल बना के ये तो नहीं कह सकते कि इस्लाम नहीं आ सकता। इस तरह से तो आपके अमेरिका में आपने सेकुलर वैल्यूज की बात की है, आज तक वहाँ पे ऑल्ट राइट वहाँ पे मौजूद है जो सेकुलर वैल्यूज के खिलाफ है। कत्लेआम वहाँ पे होता है अभी भी। वहाँ पे आप देख लें कि चार्ल्स टाउन और कितनी ऐसी जगह हैं जहाँ पे किस लेवल का रेसिज्म होता है, सियाह फाम लोगों के साथ होता है। लेकिन क्या वो सेकुलरिज्म के नाम पे हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा। देयरफॉर उसको यूज करके हम सेकुलरिज्म को मलाइन नहीं करेंगे। तो ऐसा ही कोई आदमी अगर इस्लाम के खिलाफ जाके फिरकेबाजी कर रहा है तो उसको यूज करके हम ये नहीं कहेंगे कि इस्लाम यहाँ पे नहीं आ सकता। इस्लाम आएगा तो वो खत्म होगा। बिल्कुल। अच्छा, मैं आपको काउंटर आर्ग्यूमेंट देता हूँ। एक शाहरुख एक मिनट। मैं कैसर भाई, आपने बड़ी अच्छी बात, एक पप्पी इधर एक पप्पी उधर। अब सुने, नहीं फिर एक अमेरिका जी है ना, ठीक है, दो आपको दो बैड भाई को। देखिए बात सुनिए, जब अमेरिका ने किंग जॉर्ज से बगावत की, उन्होंने क्यों की? उनकी आइडियोलॉजी थी डेमोक्रेसी। अमेरिका उस वक्त से लेके इस वक्त तक अपनी उस आइडियोलॉजी पे कायम और दायम है और प्रैक्टिस भी करता है। हमने जब पाकिस्तान बनाया, हमारी आइडियोलॉजी क्या थी? इस्लाम। बड़ी अच्छी थी, मैं भी साथ हूँ। मैं वक्त होता तो मैं भी उनके साथ होता, ठीक है। अलबत्ता बाद में मुझे दुश्वारी होती है, मैं मोटा हूँ, लेकिन ठीक है। लेकिन हमारे जो लोग हैं उन्होंने उस आइडियोलॉजी को इंटरनलाइज नहीं किया। हमारे पास इस्लाम नहीं है, हमारे पास एक हिंदुआइज्ड वर्जन ऑफ इस्लाम है। हमने थोड़ा सा हिंदुओं का वो बाबों का लेके वो थोड़ा मिक्स करके ना, तो ये एक लोगों को एक परवर्टेड फॉर्म ऑफ इस्लाम दे दिया। ठीक है, इस्लाम आ गया। किसका इस्लाम आएगा? देवबंदी का आएगा, शिया का आएगा, सुन्नियों का आएगा, अहले हदीस का आएगा? हु विल बी द आर्बिटर? ये जो अभी असेंबली में पास हुआ था एक तौहीन सहाबा बिल, आप मुझे बताएं, वो शिया जब कहते हैं कि आप हमें बताएं तौहीन की डेफिनेशन क्या है। हम यहाँ पे अमेरिका में बैठ के अगर एंटी सेमेटिक बातें करें, हम तो कहते हैं कि जी हम जूस को क्रिटिसाइज कर रहे हैं उनकी हरकत की वजह से। वो कहते हैं नहीं जी, आप एंटी सेमिटिज्म हो रहे हैं। ये डिफाइन कौन करेगा कि इस्लाम कौन सा है? फिर इंजीनियर साहब से ये नहीं कहते कि इस्लाम में सेकुलरिज्म होना चाहिए? नहीं, इंजीनियर साहब ने अब दो बातें कही हैं, मैं कह नहीं सकता ना कि उन्होंने ये भी कहा हुआ है कि जो लोग कहते हैं ना कि किसका इस्लाम आएगा, कौन सा फिरका आएगा, तो इस्लाम में फिरकों के नहीं, इस्लाम की हुकूमत होती है। और ये भी कहते हैं कि किसी एक की नहीं होनी चाहिए। तो आई एम नॉट एंटायरली श्योर कि उनकी किस बात को एंटरटेन किया जा सकता है यहाँ पे। जहाँ तक आपकी बात है, देखें, जब आप ये कहते हैं कि हर उसका अपना इस्लाम, उसका अपना इस्लाम, देखें आप आए हैं एकेडमिक ग्रिलिंग करने के लिए। मैं माफ़ी चाहता हूँ, फिर आपको एक स्टैंडर्ड इंटरनेट की जो ट्रोल की लैंग्वेज होती है ना, मैं आपको एक्सपेक्ट करूँगा कि आप उससे ऊपर लेवल की बात करें। ये विकीपीडिया ग्रेड कंटेंट, आई एम वेरी सॉरी, इट्स नॉट एड होमिनम। मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि मैंने आपको एक्सक्लूसिव टाइम दिया है, तो हम गुफ्तगू की क्वालिटी को उस लेवल पे लेके जाएं जो पहले आम आवाम में नहीं हो रही है। यू नो, आई नो, हम सबको पता है कि करारदाद मकासद पे सारे मुतफिक हैं, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन पे सारे मुतफिक हैं, जो 22 नुकात सारे मसालिक ने दिए हुए हैं कि आप ये इंप्लीमेंट कर दे तो किसी मसलक को कोई एतराज़ नहीं है। 30 से ज़्यादा उलमा हर मसलक के, अहले हदीस से लेकर अहले तशरीह तक, एंड इन बिटवीन एवरीबडी एल्स, सब ने अप्रूव किया हुआ है कि आप ये कर दें, हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं है। अब आप वहाँ पे एक लेजिस्लेशन को लेके कि इस पे मसला है, तो हर रोज़ दुनिया के हर सेकुलर डेमोक्रेटिक कंट्री में लेजिस्लेशन पे लहदे होती है। किसी को ये एतराज़ होता है, किसी को वो एतराज़ होता है। इट हैपन्स। यूनाइटेड नेशंस में होता है। 4 दफ़ा गज़ा पे जो उनकी रेजोल्यूशन थी वो फेल हुई। एक दफ़ा अमेरिका लेके आया, बाकी सब ने रिजेक्ट कर दिया, इसलिए कि इसमें जो वर्डिंग है ठीक नहीं है, आपने इस चीज़ को डिफाइन नहीं किया। दैट डजंट मीन कि वो सिस्टम चल नहीं सकता। इसका मतलब यह है कि सिस्टम के अंदर पोटेंशियल है कि वो बहस की गुंजाइश देता है। सो यू रियली हैव टू कम अप विद समथिंग व्हिच इज सॉलिड,
کہ اس وجہ سے اسلام پاکستان میں نہیں آ سکتا, جبکہ یہ کوئی ایکڈیمک کرٹیک نہیں ہے کہ سنی کا اپنا, وہ سارے کہہ رہے ہیں بھی ہمارے پیچھے نہ چھپو, یہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہاؤ اباؤٹ دیٹ, 2-4 چیزیں فکس ہونے والی ہیں, اس کو اس کے لیٹر اور اسپرٹ میں امپلیمنٹ کر دے, سب اس پہ ایگریڈ ہیں, کیا ایشو ہے اس میں؟ تو جب ہم ایکڈیمک ڈرلنگ کی بات کر رہے ہیں نا, تو یہ والا جو آرگومنٹ ہے نا کون سا اسلام, اور ہم وہاں پر پیش کر دیتے ہیں کہ جی دیوبندی اہل حدیث اور یہ چیز کرتے, دیوبندی اہل حدیث اور یہ جتنی چیزیں ہیں یہ بنیادی طور پر ایکچوئل میں فقہ ہیں, فقہی ہے, جو فقہی اختلافات ہوتے ہیں, فقہی اختلافات کو تو ویسے اسلام اکوموڈیٹ کر رہا ہوتا ہے. میں آپ کو قرآن اولیٰ میں سے مثالیں دکھا کے دے دیتا ہوں کہ اس دور کے اندر اسلام کی امپلیمنٹیشن ہے, اور اسلام نے اٹ سیلف خود, بلکہ حدیث اس بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک مجتہد اگر غلط اجتہاد بھی کر دیتا ہے تو پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک اجر رکھا ہوا ہے. تو یہ اجتہاد کی ویلیوز ہیں. جب ہم اسلام کی امپلیمنٹیشن کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر اسلام کے کور فنڈامنٹلس کے اوپر آتے ہیں, یہ اس سیکنڈ لیول. یہاں پر تو ویسے ہی توسع مل جاتی ہے, یہاں پر تو آپ انٹرٹین کر رہے ہوتے ہیں, یہاں پر تو آپ ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ موقع دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ والی جو بات ہے نا کہ کون سا اسلام, یہ اٹس ناٹ اے ایکڈیمک آرگومنٹ. اور جو آپ نے توہین کی بات کی ہے نا, لیٹس ہم اس کے اوپر ایک الگ سے پورا ٹاپک اس کے اوپر ڈسکشن کر سکتے ہیں کہ اسلامک ایکڈیمکلی آپ توہین کو بہت ایزیلی ڈیفائن کر سکتے ہیں. تو سب چیزیں ایکڈیمک فنڈامنٹل کور کے اندر ڈیفائن ہو سکتی ہیں. یہ جو عوامی آرگومنٹ ہے نا کون سا اسلام اور کون سی چیزیں, یہ اٹس ناٹ اے ایکڈیمک آرگومنٹ, جیسے وہ کیسر بھائی نے بات کی ہے. سو ایکڈیمکلی اگر آپ آئیں گے تو اگر آپ اسپیسیفکلی صرف اس ٹاپک کے اوپر ہی بات کرنا چاہیں نا کہ کون سا اسلام, تو ہم ایکڈیمکلی آپ کو بتا سکتے ہیں کہ اسلام کے جو بیسک شعائر ہیں ان میں سب کا اتفاق ہے. نماز فرض ہونی چاہیے, سب کا اتفاق ہے. حدود اللہ کا نفاذ ہونا چاہیے, جو کڑوں کی بات ہوئی تھی, حدود اللہ کے نفاذ کے اوپر سب کا اتفاق ہے. ہاں امپلیمنٹیشن کے اندر وہاں پر اختلاف ہے, اور اس کی جو گنجائش ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دی ہے, بلکہ وہ اس میں ایک حدیث بھی آتی ہے اور ایک فنڈامنٹل ہے. وہ حدیث کے اگرچہ اس کا جو سند ہے اس میں تھوڑا سا کلام ہے, لیکن مانن وہ صحیح ہے کہ اختلاف امتی رحمت, کہ میری امت کا اختلاف جو ہے وہ رحمت ہے. تو جزیات کے اندر جو جزیات ہے ان میں تو اختلاف رحمت ہے, میکروز کے اندر جو ہے نا وہاں پر کوئی اختلاف نہیں ہے. لیکن سر شیعہ کو اچھا جسٹ ٹو سم اپ, عبید بھائی آپ نے جو کہا جسٹ ٹو سر ایک منٹ, عبید بھائی آپ کا اگر میں آرگومنٹ سم اپ کر دوں, آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم میں اتنی 90% تو ہم سیم ہے, جو 10% ہے اس میں وہ تھوڑی ڈفرینسز وہ تو سیکولرزم میں بھی ہوتی ہیں, رائٹ؟ میں ریفریش کر دیتا ہوں, جو بیسک فنڈامنٹل کور ہے, فنڈامنٹل کور ہے, دس از کالڈ تھیولوجی, دی تھیولوجی فنڈامنٹل کور, اس میں جو ہے نا وہ تمام کا اتفاق ہے. ہاں باقی آ جاتا ہے جس میں فقہی امپلیمنٹیشن ہے, وہاں پر اختلاف ہے اور اس کی گنجائش ہے. فقہی اختلاف کی بنیاد کے اوپر آپ جو ہے نا ایک دوسرے کو کافر بھی نہیں کہہ سکتے. کہتے تو ہیں, اور کس طرح کہیں, اس طرح کہتے ہیں. آپ اسٹیٹ لیول کی بات کریں نا, عام عوام کی جب بات کریں گے تو مسئلہ بنے گا. ایک عام بندہ اٹھ کے کہہ دے گا کہ اس کے کافر کہنے سے وہ تمام لوگ کافر ہو جائیں گے. بڑے بڑے مفتی کہہ رہے ہوتے ہیں. میری بات سنیے, میں یو کے میں بہت, لیکن مفتی کا کال اسٹیٹ کا کال تو نہیں ہوتا نا. ایگزیکٹلی, بہت سے آپ کو یو کے میں ایسے لوگ ملیں گے, سگنیفیکنٹ پرسنٹیج آف پیپل ملے گی جو یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے یو کے میں الیکشن نہیں لڑنا چاہیے, میں براؤن اسکن ہوں, یہ ایسے ہیں ویسے ہیں, اتنی وہ غلط باتیں کہتے ہیں. لیکن ان کی یہ باتیں قانونی طور پہ مجھے ان کے پولیٹیکل سسٹم میں, جو میرا اپنا پولیٹیکل سسٹم ہے ایز اے پرسن ہو لیوز دیئر, کہ میں اس کو مجھ پہ کوئی حد نہیں ہے کہ میں اس کے اندر نہیں جا سکتا. تو جو اسٹیٹ لیول کی باتیں ہوتی ہیں آپ اس پہ جائیں. فار ایگزامپل اسٹیٹ باڈی ہے اسلامک کیا نام ہے اس کا, ہماری جو اسلامک کاؤنسل فار اسلامک آئیڈیالوجی جو ہے, اسلامی نظریاتی کاؤنسل, اس میں ہر مسلک کی ریپرزنٹیشن شامل ہے. اسٹیٹ لیول پہ کوئی عام عوام لوگ ایک دوسرے کو چیزیں کہتے ہیں ساری دنیا میں. ایون مفتی کی بات, میں شاہ رخ بھائی آپ کی مفتی کی بات کو کلیئر کر دوں کہ ڈیفینیٹلی یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ مفتی بھی کہتے ہوں گے. ہر ایک سیکٹ کے اندر آپ کو کچھ ایکسٹریمسٹ لوگ مل جاتے ہیں. یہاں پر جب بات کریں گے نا ہم, تو ہم کہیں گے کہ دیوبندی, اہل حدیث, بریلوی, ان تمام مکتبہ فکر کی جو ان کی نمائندہ باڈی ہے, کیا وہ ایک دوسرے کو کافر ڈکلیئر کرتی ہے؟ رائٹ نو کوئی نمائندہ باڈی ایک دوسرے کو کافر ڈکلیئر نہیں کرتی. ہاں انڈیویجول کوئی مفتی بھی ہو سکتا ہے جو کسی کو ہو سکتا ہے اس کا کوئی فتویٰ ہو, اس نے دیا ہو, تو اس کو ہم نمائندہ باڈی کا ایشو نہیں ہے نا, یہ اسٹیٹ لیول کا ایشو نہیں ہے. یہ تو سر ایک طرف آپ یہ بھی تو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ پاکستان میں جو ہے سیکولرزم چھایا ہوا ہے ایک طرح سے انڈائریکٹلی سا, تو یہ اسٹیٹ ہی ہے نا, اور کیا ہے سر؟ نہیں, جو پالیسی لیول ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. جب ہم کہتے ہیں چھایا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری بینکنگ سیکولر ہے, اس کے اندر سود پایا جاتا ہے. ہمارا میڈیا سیکولر ہے, اس کے اندر اینٹی اسلامک ویلیوز پائی جاتی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے. ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے, ہاں جی, ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے اندر بہت زیادہ سیکولرزم پایا جاتا ہے. یعنی کہ جو ہماری اسٹیٹ جو پالیسی لیول کی چیزیں ہیں اس کے اندر سیکولرائزیشن ہے جو کہ انکانسٹیٹیوشنل ہے, اس لیے کہ گورننگ بائی آور کانسٹیٹیوشن نن آف دیز تھنگز ہیو اینی رائٹ ٹو ایگزسٹ. سر یہ تو اچھا just to bring the point up کہ because we need to be genuine, سیکولرزم میں ایک بہت بڑا ویک پوائنٹ بھی ہے کہ آپ دیکھیں گے ویسٹ میں کیونکہ انہوں نے بریدنگ اسپیس دی ہے باقی ازمس کو, تو ان کی جو کرسچینٹی ہے وہ ایروڈ کر گئی. اور اب ماڈرنزم اور پوسٹ ماڈرن دور میں یہاں پہ مینٹل ہیلتھ ایپیڈیمک ہے, لوگ دے لیو اے پرپس لیس لائف. تو ایون اف یو کین مے بی آپ کی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی, لیکن اگر آپ کا پرپس آف لائف آپ سے چھین گیا ہے
تو آپ کو you don't have anything to live with. Whereas اگر آپ اسلام امپلیمنٹ کریں تو you can always better yourself. ٹھیک ہے, اس طرح میں 70 سال سے ہم نے ارتقا کیا ہے, تھوڑا بہت ایوالوینگ ہے, ٹھیک ہے, ڈفرینسز تو ہوں گے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ کا جو ریلیجن ہے وہ محفوظ رہے گا. رائٹ, وڈ یو اگری؟ وہ تو ٹھیک ہے, لیکن پریکٹیکل کیسے نافذ کریں گے؟ دیکھیں سیکولرزم میں پریکٹیکلٹی کا میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں, ایگزامپل کو بہت اچھا ایگزامپل ہے. شاہ رخ مجھے بتا دیں کوئی پریکٹیکل شاہ رخ ملک کوئی ایریا نظر آ رہا ہے؟ سوری شاہ رخ, اب دوبارہ سے اسٹارٹ کیجیے, آپ کی بات کے اوپر ہم بول پڑے تھے, پلیز دوبارہ. میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں سیکولرزم جو ہے وہ بہت ساری جگہ پہ نافذ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا 100%, لیکن 80% 90% امریکہ میں, کینیڈا میں نافذ ہے. اسلام سر کہاں نافذ ہے؟ کوئی ایک ملک جہاں پہ پریکٹیکلی نافذ ہو نظر آ رہا ہو, ہاں یار یہ بڑا ایک آئیڈیل ہے آپ کے پاس ہو, یا یہ ہمارے پاس ماڈل ہے, ادھر ہم نے کرنا ہے. میں آپ کو یہاں پر ایک پوائنٹ آیا تھا. تو اصل میں اوور آل جو یہ بات کرتے ہیں نا ہم کہ پریکٹیکلی کہاں پر جو ہے نا کسی ایک دنیا میں اسلام نافذ ہے, آپ اس بات کو سمجھیں, اور آپ ویسٹ میں بیٹھے ہیں اور آپ سیکولر ویلیوز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, آپ اس بات کو ہم سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ رائٹ ناؤ پوری دنیا کا سسٹم کس طرح سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو یہ تو تب بات ہو نا کہ جب ہر ایک ملک کو آزادی ہو اپنی اکانومی کو بنانے میں, اپنی پولیٹیکل سسٹم کو بنانے کے اندر. آپ کو پتا ہے کہ ایک اسٹیبلشمنٹ ہمارے پاس لوکل اور ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے جو پوری چیزوں کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. جو پریکٹیکلٹی کی آپ نے کہا نا, اگر تو یہ بات ہوتی کہ کسی بھی دور کے اندر اسلام کا اکنامیکل سسٹم جو ہے نا وہ ڈیولپ ہوا اور اس نے اثرات نہ دیے. میں آپ کو اس میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور کی کلاسیکل ایگزامپلس ہے جو انہوں نے اکنامکس ماڈل کے اوپر ریفارمز کی, اور ایک ایسا وقت آیا کہ ایسی اکنامیکل ریفارمز ہوئی, شاید ہمیں ویسٹرن ویلیوز یا لبرل ویلیوز کی ہسٹری میں بھی وہ نہیں ملے گی کہ انہوں نے اس دور کے اندر لوگ صدقہ لے کے پھرتے تھے, زکوٰۃ لے کے پھرتے تھے, کہ کسی محتاج انسان کو صدقہ اور زکوٰۃ دیا جائے, اور اس دور کے اندر صدقہ اور زکوٰۃ لینے والا نہیں ہوتا تھا. تو اگر ایک پراپرلی آپ کو بائزم سے ہٹ کے پراپرلی کسی جگہ پر ہمیں اسلامک اکنامک سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے کی اجازت دی جائے, سو وی جینوئنلی بلیو, اور ہمارے پاس اس کی پوری ہسٹری ہے, سب چیزیں ہیں, کہ وہاں پر آپ کے جو صرف ہم ایک چیز کو لے کے جا رہے ہیں نا کہ اسلامک اکنامک سسٹم وہ بالکل حل ہو سکتے ہیں, اور ہمارے پاس اس کے پورے دلائل اور سب کچھ چیزیں موجود ہیں. شاید آپ اگر کوئی سیکولر سسٹم میں کسی جگہ پر ایسا ہوا کہ جہاں پر پوری اکانومی جو ہے نا ساری ختم ہو گئی ہو, پاورٹی لائن, آپ یو ایس اے میں جا کے دیکھ لیں, آپ ذرا جائیں وہاں پر, وہ جہاں پر کسینوز بہت زیادہ ہیں, کیا ہے اس جگہ کا نام ہے, لاس ویگس میں جا کے دیکھیں, لوگ گٹروں کے پائپوں میں رہنے کے لیے جو ہے نا وہاں پر رہ رہے ہوتے ہیں. سو اس کو ڈاکومنٹریز ہیں, پاورٹی لائن سب جگہ پر ہے. جی میں آپ کو بتاتا ہوں, یہاں پہ نا امریکہ میں جو بندہ کمانا چاہتا ہے نا کہ بھائی میں ایک نارمل بندہ ہوں, میرے پاس کوئی اسکل نہیں ہے, میں کچھ بھی نہیں آتا, مجھے بس سمجھے میں ادھر سے ادھر چیزیں کر دوں گا, تو وہ بندہ بھی اتنا کما سکتا ہے کہ اپنا گھر چلا لے گا. اچھا, یہ جو امریکنز کما رہے ہیں, وچ کاسٹ پوری دنیا کو لوٹ کے امریکہ, وہ تو بات ہی ہو رہی ہے نا, دیکھیں وہ بات اس کی کاسٹ پوری دنیا بیئر کر رہی ہے, کاسٹ پوری دنیا بیئر کر رہی ہے. وہ ٹاپک اور ہو جائے گا جب ہم جو سیکولرزم کی اچھی باتیں ہم تو وہ جاننا چاہ رہے ہیں. شاہ رخ, بات آپ نے درست کہی کہ جو آدمی کمانا چاہ رہا ہے وہ کما سکتا ہے, لارجلی آئی ایگری ود دیٹ, اگرچہ 100% آپ کو بھی پتا ہے کہ بات ایسی نہیں ہے, لیکن لارجلی یس وی کین بوتھ ایگری ٹو اٹ. بٹ ڈو یو تھنک کہ اس کی وجہ سیکولرزم ہے؟ نہیں, اس کی وجہ تو یہ سسٹم ہے نا جو ہمارا سسٹم بنا ہوا ہے, اس میں سیکولر چیزیں بھی شامل ہیں, لبرل چیزیں بھی شامل ہیں, بالکل ہیں. لیکن ہمارے تو پاکستان میں تو لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بھائی قادیانی کو یہاں سے خریدنے کی اجازت نہیں ہے, یہاں کوئی چکر نہیں ہے, میں مسلمان ہوں, سنی ہوں, واٹس ایور, میں جاؤں گا کوئی چیز لے لوں گا, which is perfectly fine. میں اس پہ بھی آئیں گے. اچھا شاہ رخ ابھی نیا ہے, شاہ رخ از نیو ٹو امریکہ. گفتگو میں زیب اس طرح سے سینٹرلائزیشن ختم ہو جائے گی گفتگو میں سے. وہ ہم ایک آرگومنٹ بلڈ کر رہے ہیں نا کہ امریکہ میں بہت سے آپ کام کرنا چاہتے ہیں, آپ کو کام مل جائے گا, فیئر انف. بٹ آپ کا آرگومنٹ یہ ہے کہ سیکولرزم اچھی بات ہے, دین دس اسٹیٹمنٹ ہیز ٹو بی لنکڈ ود سیکولرزم. اگر اس کی وجہ سیکولرزم ہے مجھے بتائیں, اگر نہیں ہے تو ہم اس آرگومنٹ کو چھوڑ کے آگے بڑھ جاتے ہیں. نہیں ٹھیک ہے, سوری ریپیٹ کوسچن کیا تھا؟ کمپلیٹلی نہیں کہہ سکتے. سو دیئر فور جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں تو سیکولرزم از نیسیسرلی دی تھنگ جس کی وجہ سے پاکستان میں سیکولرزم آنا چاہیے. ایگریڈ؟ ہاں کہہ سکتے ہیں. اوکے, لیکن ہمارے یہاں نوکری بھی نہیں دیتے نا, ہمارے یہاں تو کہتے ہیں اچھا یہ شیعہ ہے, اچھا اسے جان چھڑاؤ. نہیں, یہ بہت جنرل بات کر رہے ہیں, بہت ایسا نہیں ہے. آپ کو پتا ہے اس وقت پاکستان کے آپ گورنمنٹ میں دیکھیں, ہمارے کریٹیکل جو کی عہدے ہیں جنہوں نے پاکستان رن کرنا ہے, اس میں آپ کو سارے مسالک نہیں نظر آتے. سر مسالک نظر آتے ہیں, سارے کے سارے ایچ ایس این کالج سے نکلے ہوئے ہیں. مسلک کی بات کریں گے نا, آپ نے کہا شیعہ تو نوکری, ایچ ایس این کالج سے کیا ان کا مسئلہ ختم کر دیا انہوں نے. سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو جتنی پولیٹیکل ایلیٹ ہے ان کا مذہب سے لینا دینا ہے؟ مطلب میں بہت زیادہ فتویٰ نہیں لگا رہا, لیکن آپ کو بھی پتا ہے وہ کس ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. وہ بہت ہی here we are, let's apply a logical construct on this, logical deductive, کہ
हमारी ये जो इन इदारों से निकले हुए लोग हैं इनका रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है, ये हमारी प्रेमिस नंबर 1 है. प्रेमिस नंबर 2 है कि ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान का निज़ाम चलाते हैं. देयरफॉर द कंक्लूजन दैट फॉलोज फ्रॉम इट कि पाकिस्तान का निज़ाम जो है सेकुलर लोग चला रहे हैं, व्हिच इज एग्जैक्टली व्हाट माय पॉइंट इज कि लोगों को चलाना चाहिए. या दैट्स अ गुड पॉइंट. तो ये इस्लामी टच इस्तेमाल करते हैं ना सर. इमरान खान ने हाथ में तस्बीह पकड़ी होती है, वो आजकल क्या कहते हैं, कौन सा यार इनका वजीर है, मुझे नाम नहीं याद, वो भी तस्बीह पकड़ के लेकिन शायद टू बी फेयर, यू नो, दैट्स नॉट इस्लाम्स प्रॉब्लम. वो तो अगर कोई आदमी इस्लाम को परवर्ट करता है तो वो तो उसका प्रॉब्लम है. इस्लाम डज नॉट कंडोन दैट. सेकुलरिज्म क्या है सर कि आप पॉलिटिक्स में रिलीजन को इस्तेमाल नहीं करेंगे. यहाँ तो हर कोई जो है ना तस्बीह लेके आ जाता है, रिलीजन लेके आ जाता है, रिलीजन से वोट मिलता है ना. मोदी क्या कर रहा है, हिंदुइज्म नहीं वोट ले रहा है. आवाज बहुत ऐसा होगी शाहरुख. अच्छा आवाज ऐसा होगी. अच्छा, सेकुलरिज्म का ये नहीं है कि आप मजहब को यूज नहीं कर सकते. वो ये है कि मजहब के जो रियासत के जो अमूर है ना, जो पोजीशंस हैं, उसमें रिलीजन का कोई किरदार नहीं होगा. वैसे तो यहाँ पर जो ऑल्ट राइट है वो क्रिश्चियनिटी का एक एक्सट्रीमिस्ट फॉर्म जैसे मागा है वो यूज करते हैं. और वो तो डार्विनिज्म, ये जो यहाँ पे कंजर्वेटिव मीडिया है, जो डेली वायर जिस तरह अभी जिनने कैंस ओवंस को निकाला है, वो आपको पता है डार्विन क्रिश्चियनिटी को बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं. तो देयर इज ऑलवेज अ मिक्स एंड मैच, यू नो, नो वन इज 100% परफेक्ट. ज़या, आपने जो बात की है ना, आपने जो कहा कि सेकुलरिज्म का बेसिक ये है कि जो स्टेट की पॉलिसीज़ हैं वहाँ पर रिलीजन का अमल दखल नहीं होगा, रिलीजियस पॉलिसीज़ का अमल दखल नहीं होगा. तो फिर किसका होगा? फिर ह्यूमन रैशनल का होगा. नहीं कि अब हम क्या कह रहे हैं कि जब हम इस्लामिक स्टेट की बात करते हैं, रिलीजन की बात करते हैं, तो हम ये कहते हैं कि रिलीजन के जो फंडामेंटल्स हैं वो ड्राइव हो रहे हैं वहीं से. और वही कहाँ से आई है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आई है. सो बेसिकली हम ज़लज़ला आ गया. बस जी बैल भाई. नहीं ठीक है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात को जिसको हम वही एंड देन उसके थ्रू इंप्लीमेंट करना चाहते हैं. और कुरान में बीइंग मुस्लिम, अल्लाह ताला फरमाते हैं, हुक्म इल्ला लिल्लाह, जो हुक्म है वो अल्लाह का ही होगा. और ऑन द अदर हैंड हम कहते हैं कि नहीं हमें जो है वो जो ह्यूमन रैशनल है ना उसके ऊपर जो है ना वो किया जाए. तो अब आप यहाँ पर भी कंपेयर करके देख ले कि ह्यूमन रैशनल जो है ना वो कितना इस पे मैं आपसे डिसएग्री करूंगा. एक्चुअली नोट कि आप जो बात कह रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो ठीक नहीं है, लेकिन इस तरह की जो डिबेट्स होती है ना, जो गुफ्तगू होती है, जो डिस्कशंस होती हैं, उसमें जब हम स्ट्रेट वे हम कुरान हदीस को जब हम इन्वोक करते हैं तो उसका मतलब ये है कि अब अगले आदमी के पास कहने को कुछ नहीं बचा, इसलिए कि हमें कॉमन चीज़ तो इस्लाम है ना. सो इसलिए हम जो कुरान हदीस के अहकाम हैं उनको बिल्कुल वो हमारे वो सब के लिए, मेरे लिए, शाहरुख, ज़ेब आपके लिए सबको हैं, लेकिन हम एक केस बिल्ड कर रहे हैं कि पाकिस्तान में कौन सा सिस्टम बेहतर होना चाहिए. सो जो आपने शाहरुख बात कही कि जो सेकुलरिज्म है उसमें तो यही है ना कि जो रिलीजन है वो स्टेट की पॉलिसी पे इफेक्टिव नहीं होगा. बिल्कुल. According to what standard, and is that standard challengeable, or is that absolute कि पूरी दुनिया के ऊपर इसने मस्ट नाफज होना ही होना है? नहीं सर, एब्सोल्यूट तो कुछ भी नहीं है ना. एब्सोल्यूट तो कुछ भी नहीं है. एब्सोल्यूट कोई भी चीज एब्सोल्यूट. Which means कि अगर कोई ऐसा मुल्क है जहाँ पे रिलीजियस लोग रह रहे हैं और उस मुल्क को बनाया इसलिए गया था कि वहाँ पे एक रिलीजियस एक्सपीरियंस मिले, वहाँ पे अगर रिलीजियसली ड्रिवन लॉज हों तो वो उन लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर होगा एज अपोज टू सेकुलर. हाँ बिल्कुल. कैसे मेजॉरिटी जो है उसके रूल्स होंगे. कायदे आज़म ने ना पहले अपना जो लॉ मिनिस्टर है वो जोगिंदर नाथ को बनाया था, जो कि हिंदू था. और व्हिच इज फाइन. इस्लाम में आपको थ्रू आउट एविडेंस मिल जाएगा कि नॉन मुस्लिम स्टेट का जो वजारतें वगैरह उनको मिल सकती है. कौन था सर, आप मुझे बता देना. अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर कोई एक नहीं था तो इसका मतलब ये तो नहीं कि इस्लाम ने रोका हुआ है इस चीज़ से. यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस. हमने सर चीज़ें तो उधर से ही लेनी है ना, या कहीं और से लेनी है. मैं आपको शरीयत का उसूल बता देता हूं. शरीयत का उसूल है, उसूल ये है कि वो कहते हैं कि अदम ज़िक्र से अदम वजूद लाज़िम नहीं आता. ये ना एक फिक्र उसूल है कि अगर किसी चीज़ का किसी जगह पर आपको जिक्र नहीं मिलता ना, इज नॉट दैट मीन इज कि उसका होना मुमकिन नहीं है. सो अगर इसके ऊपर आपने क्रिटिक करनी है ना, तो वो क्रिटिक इस तरह से होगी कि कोई इस्लामिक फंडामेंटल आप बताएं कि यहाँ पर मना किया गया है कि ना करो. अब वो इम्प्लीमेंट हुआ हो सकता है. अगर फॉर एग्जाम्पल एक सेकुलर कंट्री के अंदर भी अगर हम देखें हैं कि वहां पर मेजॉरिटी मुसलमान है और आपके पास कैपेबल लोग हैं और आपको जरूरत ही नहीं पड़ी किसी गैर मुस्लिम को लगाने की, तो इट्स नॉट दैट मीन के वो जनरली ये बिलीव करते हैं सेकुलर स्टेट के उसको होना नहीं चाहिए. तो ये दो अलग फंडामेंटल है. इन एडिशन टू दैट ये तो हो गया ना वैसे एक फैक्चुअल जो इनएक्यूरेसी है उसकी हवाले से, लेकिन ये आर्गूमेंट नहीं है. मेन आर्गूमेंट ये है कि लेट्स अस्यूम एक मिनट के लिए कि हाँ जी वाकई ही नहीं कोई गैर मुस्लिम हो सकता. व्हाट इज द पॉइंट इन दैट? क्या हम ये कह सकते हैं कि किसी लिबरल मुल्क में वहाँ पे कोई सोशलिस्ट उनके कोई सिस्टम का हिस्सा बन सकता है, या किसी सोशलिस्ट कंट्री में कोई लिबरल वहाँ पे उनके सिस्टम का हिस्सा बन सकता है, या कोई फैशिस्ट बन सकता है? बनते हैं. That's a good point. अगर बनते हैं तो आप मुझे बताएंगे कि अमेरिका में, और मैं अमेरिका का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि आपने उसको एक हवाले के तौर पे कहा है, जब उबैद भाई ने आपसे पूछा था, तो वहाँ पे मैकार्थिज्म क्यों हुआ था? Out of fear of communism. एग्जैक्टली. यानी कि जो कम्युनिस्ट है वो लिबरल सिस्टम के अंदर इंटरफेयर नहीं कर सकते. वो तो उसके अगेंस्ट में खड़े हुए थे ना. वो तो उन्होंने करना ही था अपनी आवाम को जो भी करने के लिए.
There you go, which means कि जब आपका एक सिस्टम का पैराडाइम एस्टैब्लिश हो जाता है, अब वो इस्लाम को थोड़ा सा मिलान करने की कोशिश करते हैं। नहीं देखें ना, अब हमने इस चीज़ को इससे एक हमने कंक्लूजन ड्रॉ कर रही है ना, हम इस चीज़ पे मुत्तफिक हैं सारे कि एक सिस्टम का जब पैराडाइम एस्टैब्लिश हो जाता है तो हर वो चीज़ जो सिस्टम को वायलेट कर रही होती है, आप सिस्टम को प्रोटेक्ट करते हैं, तो उस चीज़ को उससे दूर रखते हैं। इस्लाम को हम क्यों डिफरेंटली ट्रीट करें विद द असम्पशन कि इस्लाम आपको बिल्कुल इजाज़त नहीं देता कि फलां बंदा इसमें नहीं आ सकता, then why should we treat Islam differently? नो, जितने भी इज़म्स हैं, ठीक है, चाहे जितने भी मजहब हैं, जितने भी आइडियोलॉजीज हैं, वो अपने आप से जो डिसेंट करने वाले ओपिनियंस हैं, जिस तरह कैपिटलिज्म को कम्युनिज्म है, कम्युनिज्म को कैपिटलिज्म, वो बर्दाश्त नहीं करते, तो व्हाई डू पीपल एक्सपेक्ट इस्लाम टू टॉलरेट? अच्छा, मैं एक बात बता दूं, आई एम प्लेइंग डेविल्स एडवोकेट हियर, आई एम जस्ट लेटिंग यू या, बट आई एग्री, that's a good point. Yeah. तो शाहरुख, अगर कोई सिस्टम अपने से बगावत करने वाले सिस्टम की टॉलरेशन नहीं करता तो इस्लाम क्यों करे? कैपिटलिज्म नहीं टॉलरेट करता कम्युनिज्म को, इस्लाम क्यों टॉलरेट करे गैर इस्लाम? तो सर वही तो बता रहा हूँ कि हमारा मुल्क जो है भाई, जोगिंदर नाथ जो है हमारा हिंदू मिनिस्टर था, मतलब ये तो कॉन्ट्रेरी बात नहीं होगी, उल्टी बात नहीं होगी जो आप कर रहे हैं। नहीं, मैंने आपसे अर्ज किया है कि ये इससे कोई फर्क नहीं पड़ता इस्लामी रियासत पे, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, लेकिन फॉर द आर्गुमेंट से अगर फर्क पड़ता भी है तो हाउ डज दिस मेक इट बैड जबकि हर सिस्टम अपने आप को प्रोटेक्ट करता है? व्हाई डज इस्लाम नॉट हैव दिस राइट? फॉर एग्जाम्पल हम क्लियर हैं, चलिए आप मिनिस्ट्रियल लेवल पे छोड़ दें, हम क्लियर हैं कि कोई गैर मुस्लिम हमारा हेड ऑफ स्टेट नहीं हो सकता, ओके, वी आर वेरी प्राउड ऑफ दैट। हर सिस्टम के अंदर यही चीज़ पाई जाती है कि किसी सेकुलर सिस्टम के अंदर कोई रिलीजियस आदमी आके अपने सिस्टम, अगर वो आएगा भी तो वो सेकुलर वैल्यूज के साथ आएगा। कैपिटलिज्म के अंदर कोई सोशलिस्ट नहीं आ जाएगा हेड ऑफ स्टेट, सोशलिज्म के अंदर कोई कैपिटलिस्ट, हर सिस्टम अपने आपको प्रोटेक्ट करता है। तो व्हाई अंदर तो नहीं झांक सकते ना कि वो सोशलिस्ट है, या ठीक है अपनी बातें कर रहा होगा, लेकिन आप अंदर तो नहीं झांक सकते कि वो क्या है। हम ओपनली बात कर रहे हैं, ओपनली एंडोर्स करता है, हम भी कह रहे हैं, हमारा भी कोई काफिर आदमी अगर कहे कि मैं मुसलमान हूँ, कलमा पढ़े, तो हम भी उसके अंदर नहीं झांक सकते, उसको मान लेंगे। जी, I think I think we've reached a point where we can move on to the next topic. अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक से अब मैं एक सवाल पूछ सकता हूँ अगर आप, इफ यू डोंट माइंड? नहीं। पूछे तो मीम ये बन गई मीम ग्रेड रिस्पांस। जी, पूछे क्या सुने? ओके, लेट्स एंटरटेन एन अल्टरनेटिव सिनेरियो नाउ। लेट अस से कि हम बात मान जाते हैं कि पाकिस्तान सेकुलर होना चाहिए। गिव अस दिस वर्ल्ड व्यू कि वो पाकिस्तान कैसा होगा, उसकी इकोनॉमी सोशलिस्ट होगी, लिबरल होगी, हाउ वुड दैट वर्क? देखिए, मैं अभी तक डेविल्स एडवोकेट खेल रहा हूँ, इसका जवाब आपको शाहरुख देगा। जी। सर कैपिटलिस्ट लोग हैं जिनके हम गुलाम हैं, उन्हीं की तरह होगी, और कैसी होगी? कैपिटलिस्ट ही होगी। सेकुलर होने का मतलब हमने आजाद होना है ना। योर चीफ आर्गुमेंट इज कि हम चूंकि गुलाम हैं, देयरफॉर नो, द चीफ आर्गुमेंट इज कि हमें इस सिस्टम को एक्सेप्ट करना है और जरूर करना है इसलिए कि हम गुलाम हैं। दैट्स द एकेडमिक आर्गुमेंट। और हमारे पास क्या चाह रहे हैं? हमने अफगानिस्तान बनना है या ईरान बनना है? If Afghanistan is actually doing remarkably well, if you don't look at Afghanistan through the eyes of CNN, सिटीजनशिप रखी हुई है, आप उधर जाते नहीं है। नहीं देखें, अफगानिस्तान, पहली बात यह है कि यूके की सिटीजनशिप रखना, खैर मेरे पास है भी नहीं यूके की, ये भी एक मिथ है, लेकिन लोग जो बातें कहते हैं मैं कहता हूँ ठीक है, फिर खुद ही ढूंढते रहो। लेकिन लेट्स आर्गुमेंट सही, मैं कहता हूँ ठीक है मेरे पास यूके की है, यूके की सिटीजनशिप से क्या मेरे राइट्स खत्म हो जाते हैं कि मैं सिस्टम के पे बात करूं? जो ब्रिटिश मुस्लिम्स हैं वहाँ पे, जो वाइट ब्रिटिश मुस्लिम्स हैं मिसाल के तौर पे, क्या उनके राइट्स मेरे राइट से डिफरेंट होंगे? जैसे वहाँ पे मिसाल के तौर पे अगर हम बात करते हैं, डॉक्टर मुराद की बात करते हैं, डॉक्टर विंटर्स जो पहले थे मुसलमान हो गए, डॉक्टर मुराद वो कैम्ब्रिज की मस्जिद में खुतबा देते हैं, नमाज पढ़ाते हैं, उनका एक इस्लामिक व्यू है, क्या उनका सस्पेंड किया जा सकता है? अगर उनका नहीं किया जा सकता तो मेरा सिर्फ इसलिए किया जा सकता है कि उनका रंग गोरा है और मेरा रंग ब्राउन है? आई मीन इज दैट द वे टू टेक? या वो रख सकता है तो मैं भी रख सकता हूँ? टोनी ब्लेयर बरतानिया का वज़ीर आज़म होने के बावजूद उसने आयरलैंड की, नॉर्दर्न आयरलैंड की बात नहीं कर रहा, वो तो यूके का वैसे हिस्सा है ना, मैं जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है उसकी बात कर रहा हूँ कि वहाँ की नेशनलिटी खुद अपने बच्चों को लेके दी, बिकॉज इट ऑफर्स यू अनदर लेयर ऑफ प्रोटेक्शन। तो वो दुनिया में एक सिस्टम है, लोग उसको यूज करते हैं। आई डोंट थिंक दैट हैज एनी बेयरिंग ऑन मी हैविंग द ओपिनियन। यूरोप के कितने मुल्क हैं जहाँ पे चाइना का सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है उनकी इकोनॉमी में, सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन, वहाँ की टेक्नोलॉजीज यूज करते हैं, वहाँ के गैजेट्स यूज करते हैं। क्या इस वजह से वो चाइनाज में जो ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस होती हैं उस पर बात करना बंद कर दें? नहीं तो करनी चाहिए ना, मतलब वो तो कोई मतलब 100 मिलियन यूरो से ज्यादा यूरोप में अफ्रीका का फ्रूट सब्जी आता है। हर चौथे दिन अफ्रीका को बैश कर रहे होते हैं, तुम लोग ऐसे हो वैसे हो। कभी अफ्रीकन के मुंह से सुना कि हमारा खाते हो और हम पे तुम जुबान दराजी करते हो? ये एकेडमिक आर्गूमेंट्स नहीं है। लोग सर्विसेज यूज करते हैं, पे करते हैं। देखो तुम वेस्ट की टेक्नोलॉजी यूज करते हो, ऐसी बात करते हो, भाई पैसे देते हैं। दुनिया में जब से इकोनॉमीज डेवलप हुई हैं, सर्विस प्रोवाइडर या मैन्युफैक्चरर वर्सेस यूजर, ये एक सिस्टम चला आ रहा है। इट डजंट मीन दैट इफ यू पे फॉर अ टेक्नोलॉजी देन यू हैव टू अबाइड बाय देयर सिस्टम।
ऐसा तो नहीं दुनिया में होता सर, लेकिन फिर आप एक तरफ बाइकआउट की बात करते हैं, बाइकआउट करते हैं। बाइकआउट किसका करते हैं? इसराइली कंपनियों का करते हैं, और किसका मैं सर, कहता हूँ? इसराइल और ये अमेरिका देखो इसराइली इतने कंपनी इंटररिलेटेड है कि शायद आप सोच भी नहीं सकते, इतने इंटररिलेटेड। ये दे आर, और हम इसीलिए कहते हैं, जैसे अभी हुआ है ना कि अमेरिका अपनी फ्रेंचाइज इसराइल से निकाल रहा है कि तुम लोगों ने तो हमें बर्बाद कर दिया है। अब उसमें सिर्फ मैं तो बाइकआउट नहीं कर रहा, उसमें लंदन में बैठी स्टेसी भी कर रही है, न्यूयॉर्क में बैठा पीटर भी कर रहा है, सारी दुनिया कर रही है। बाइकआउट कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही। ये तो हम ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बिहाफ पे कह रहे हैं ना कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन, ये तो आपकी सेकुलर वैल्यूज के अकॉर्डिंग है कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है। इस पे तो इस्लामिक और सेकुलर वैल्यूज बिल्कुल बराबर हैं। कैसे भाई, आई हैव अ क्वेश्चन। ये क्योंकि ये सेकंड टॉपिक यही था, अब हमारे पास 15 मिनट रह गए हैं, तो मैं चाहता हूँ कि देखिए ये जो बॉयकॉटिंग है, अच्छा एक होती है अंधाधुंध बस पान दे और है टायर जला दो, उससे तो किसी का कोई फायदा नहीं होता, हमारा अपना इंफ्रास्ट्रक्चर जल रहा होता है। लेकिन फिर आता है कि KFC को स्पॉन्सरशिप आती है, कि PSL को आती है स्पॉन्सरशिप KFC। अब PSL दे रहा है हमको पैसे ले रहा है KFC से, KFC PSL को पैसे दे रहा है, यानी कि इनकम आ रही है। तो अब देखिए मेरा स्टांस ये है कि हमने करनी है स्मार्ट प्रोटेस्ट, कोई उसका कोई फायदा भी हो, बस ये उंगली कटा के शहीदों में नाम नहीं लिखवाना कि बस रोजे मैशर जी हमने भी कुछ किया था, कुछ एक्चुअली रिजल्ट भी चाहिए। मेरा ये मानना है कि आप उनसे पैसे ले लें वो जो दे रही हैं, और वही पैसे आप फलस्तीन भेज दें, तो यू कैन प्रोटेस्ट एंड यू कैन एट द सेम टाइम यू कैन हैव अ रिजल्ट। लेकिन आप कहते हैं कि PSL का बॉयकॉट कर दें। हाँ, PSL का बॉयकॉट कर दे। देखिए PSL का बॉयकॉट सिर्फ इस वजह से नहीं कि वहाँ पे KFC वाले थे, दैट इज द मेन रीजन, ऑफ कोर्स वो एक मेन रीजन है। लेकिन जिस तरह से PSL ने और PCB ने अपना केस प्रेजेंट लोगों के सामने किया है या नहीं किया है, हमें प्रॉब्लम असल में उससे है। सो फॉर एग्जांपल अगर वो ये आके कहते, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था एक्चुअली कि वो इस्लामी मुल्क है, तो कुरान का हवाला देते हुए कहते हैं कि मोमिनों पे ये बात बाइंडिंग है कि अपने अहदों को पूरा करो। भाई हम गजा वाले मसले से पहले KFC से एग्रीमेंट कर चुके हैं, वी आर बाउंड, वी हैव टू। अब अगर रियासत पाकिस्तान उनको बैन नहीं करती है तो हमने तो अपना अहद पूरा करना है, यानी कि उसकी एक रैशनल जस्टिफिकेशन होती, दैट वुड हैव बीन वन थिंग। लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये किया कि KFC को उन्होंने पूरा ग्लोरीफाई किया, उन्होंने कोई इस पर वजाहत पेश नहीं की। फ़लस्तीन का झंडा पाकिस्तानी स्टेडियम्स में बैन कर दिया, कितने लोग हैं उनको स्टेडियम से निकाल दिया इसलिए कि तुम फ़लस्तीन का झंडा लेके आए हो। अमेरिका में लोगों ने फ़लस्तीन के झंडे लेके स्पोर्ट्स के स्टेडियम्स में गए, UK में गए, सारी दुनिया में गए। लेकिन पाकिस्तान में लोगों को गुस्सा इस चीज़ पे था, और हमें इस चीज़ पे था कि जी मैं कह रहा हूँ इस्लामी मुल्क ना, अगर सेकुलर मुल्क होता तो ले जाने देते। अगर इस्लामी मुल्क होता तो यहाँ पे भी इजाज़त होती, मैं आपसे ये कह रहा हूँ। इस्लामी मुल्क में अनलेस कि आपको बताएं कि कोई इस्लामी हुक्म ऐसा है जो आपको प्रोहिबिट करता है, फिर तो एक और चीज़ है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि सेकुलर मुल्कों का, मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि सेकुलर नहीं, मैं इकोनॉमी की बात कर रहा हूँ कि हमारी इकोनॉमी जो है वो लिबरल इकोनॉमी है। लिबरल इकोनॉमी इज बेसिकली न्यू कैपिटलिज्म, जो कि रोनाल्ड रेगन ने पूरी दुनिया में फैलाई थी और पाकिस्तान में भी वही चल रही है। लेकिन खैर वो हमारा टॉपिक चेंज हो गया था। मैं उस वक्त एक्चुअली आपसे ये कहना चाह रहा था कि जो ज़िया साहब ने किया है उससे बहुत ज़्यादा बुरा जो है भुट्टो साहब करके गए थे, वो तो सोशलिज्म इम्पोज करके गए थे ना पाकिस्तान पे। वो तो इकोनॉमी को जिस तरह से उन्होंने हर्ट किया था जब नेशनलाइजेशन की मूवमेंट स्टार्ट हुई थी, पाकिस्तान का बेड़ा इस तरह से गर्क किया कि आज तक पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सका। ज़िया साहब ने आके उसमें ऐड किया बिकॉज ही थॉट इस्लाम वाज समथिंग आई कैन यूज एंड ही यूज्ड इस्लाम। एक्चुअली ही अब्यूज्ड इस्लाम। हम पाकिस्तान में नजरियाती लोगों को ज़िया साहब से ज़्यादा शिकवे इसलिए हैं कि इस्लाम को न सिर्फ उन्होंने अब्यूज़ किया बल्कि उन्होंने बहुत सी ऐसी राहें खोल दी कॉन्स्टिट्यूशन में कि आप कोई भी एंटी इस्लामिक काम कर सकते हैं। फेडरल शरिया कोर्ट के फैसले को चैलेंज के साथ ही इनफेक्टिव कर देना, ये ज़िया साहब का कारनामा है। पूरी दुनिया, पूरे पाकिस्तान में ये वाहिद कोर्ट है एक ऐसी जिस पे ये रूल अप्लाई होता है। बाकी सारी कोर्ट्स को स्टैंडर्ड तरीके से देखा जाता है कि आप इसके फैसले को चैलेंज करें, अगले कोर्ट जब तक फैसला नहीं देती है तब तक ये फैसला स्टैंड करेगा, एक्सेप्ट फॉर द फेडरल शरिया कोर्ट। ये ज़िया साहब हमें तोहफे में दे रहे हैं। लेकिन आपके नहीं, हाँ होना तो ये चाहिए था। लेकिन आप जो सेक्युलर टेंडेंसीज रखने वाले हजरात हैं ना, आपसे भी दरखास्त है कि आप ज़िया को हमारा जो है ना एक क्रिप्टोनाइट के तौर पे यूज ना किया करे कि आप ज़िया का नाम लेंगे और हम पिघलना शुरू हो जाएंगे। वी आर विद यू ऑन दिस दैट ही वाज नॉट द गाय that I wouldn't label him as Islamist. I'd say he was an opportunist to use Islam to. यार सबसे बड़ी बात कि इस्लाम में ज़बरदस्ती की हुकूमत नहीं है। एक आदमी जो ज़बरदस्ती ऊपर हुक्मरान बन के बैठ गया है वो कैसे इस्लामिक हो सकता है? इस्लाम में तो है कि जो आयत है ना कि अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और साहिबाने अमर की इताअत करो, उलुल अमरी। अब उसके अंदर जो है एक इंटरप्रिटेशन गवर्नमेंट्स की है, लेकिन साथ ही कैवियट है उलुल अमरी मिनकुम, दोज़ हु आर अमंग यू, नॉट दोज़ हु आर अपॉन यू। उसको तो इस्लाम वैसे डिनाई करता है, तो वो बंदा जबरदस्ती कब्जा करके कहता है नहीं यार अब मैं कैसे सर्वाइव कर सकता हूँ, इस्लाम लेट मी यूज दैट। सो ही इज नॉट द गाय दैट वी ओन। आई थिंक वी हैव टू मूव ऑन। जी या वी कवर्ड अ होल आवर। मैं जयाब आपके पॉइंट पे ना एक कमेंट करना चाहता हूँ कि जो आपने थ्योरी बताई है ना वो बहुत अच्छी है
کہ مطلب کہ ہمیں اسمارٹ بائیکاٹ کرنا چاہیے, بٹ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ میرا بھی تھوڑا سا مارکیٹنگ سے کچھ تو لینا دینا ہے. سو بیسیکلی KFC نے PSL کو یوز کیا تھا مارکیٹنگ ٹول. سو کوئی بھی کمپنی یا کوئی بھی کارپوریٹ اس وقت تک مارکیٹنگ کے لیے انویسٹ نہیں کرتی جب تک وہ اس کا 4x 5x 10x اس کا اپنے ریونیو اور سیلس کے اندر پروفٹس کے اندر وہ وہاں پر نہ لے آئے. تو وہ ایک اسمارٹ موو ہوتا ہے. اور ہماری پاکستانی عوام یو نو ویری ویل کہ وہ انٹلیکچولی اتنی رچ نہیں ہے کہ آپ کہتے ہیں چلے فائن ہم KFC سے پیسے لے کے PSL میں ادھر بھیج دیتے ہیں, اور وہ جو اتنی پروموشن ہو رہی ہوگی وہ صرف PSL میں نہیں پروموشن ہو رہی ہے. ہم تو ابھی میں تو ابھی دیکھ رہا تھا آپ کو پورے لاہور کے اندر جگہ جگہ پہ KFC کے جو ہے نا وہ بل بورڈ نظر آ رہے ہیں, اور ایکچولی اگر آپ جا کے فیگرز دیکھ لیں گے یو ول سی کہ KFC کی سیلس کے اندر اضافہ ہی ہوا ہوگا. سو ایکچوئل میں آپ پیسے لے کے آپ جو ہے نا ان سے زیادہ اسمارٹ نہیں بن سکتے کہ آپ پیسے لے کے بھیجتے, اور وہ اتنے اسمارٹ نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو مارکیٹنگ منی کو مونیٹائز ہی نہیں کر پا رہے. اچھا چلیں, میں نے ایک سوال پوچھا تھا وہ تھوڑا سا آئی تھنک تشنا رہ گیا کہ پاکستان میں پھر جب سیکولرزم آپ لے کے آئیں گے یا جو جیسے اگر آ جاتا ہے, ہم ایک الٹرنیٹیو ویو کی بات کر رہے ہیں, تو وہ سوشلسٹ ہوگا یا لبرل ہوگا؟ تو آئی تھنک اگر مجھے ٹھیک سمجھ تو شاہ رخ کہہ رہے تھے کہ وہ لبرل ہوگا, سوشلسٹ نہیں. شیور, وہ سوشلسٹ کیوں نہیں ہوگا؟ واٹس رانگ ود دیٹ پارٹ؟ سر ہم نے امریکہ سے کیپٹلسٹ سسٹم لیا تو وہی چلائیں گے, مطلب سوشلسٹ نہیں ہوگا. مطلب اس میں کیا not the academic grilling, is it my brother? مطلب کیوں نہیں ہوگا سے مطلب میں سمجھا نہیں. مطلب وہ اس میں why liberal economy better than social economy? اور given the fact کہ پاکستان میں سوشل اکانومی یا سوشلسٹ اکانومی کے ایکٹیو پروپوننٹس موجود ہیں. اوکے, the counter argument would be کہ نواز شریف صاحب نے بہت پروموٹ کیا ہے نا لبرل اکانومی کو, تو کیا حالت ہوئی ہے پاکستان کی؟ ابھی 1 بلین پہ آیا ہوا ہے. تو بہتر ہی ہوئی ہے نا سر. بھٹو کی وجہ سے تو بالکل ہی زیرو لگ گیا تھا. نواز شریف کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارا جو MCB بینک تھا اس کا میرا خیال ہے 22 ارب قرضہ تھا, وہ 22 ارب قرضہ اس نے دیا اور اس کے بعد پروفٹ میں بھی چلا گیا. مطلب یہ کس نے کیا؟ بھٹو صاحب نے کیا. بھٹو صاحب نے نیشنلائز کر لیا تھا اور نواز شریف صاحب نے واپس. دیکھیں آئی تھنک کہ آپ لوگ ایک پوائنٹ مس کر رہے ہیں. کوئی بھی سسٹم آ جائے, اگر وہ سسٹم چلے تو کہیں نہ کہیں ہم پہنچ جائیں گے. ہمارا یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے کہ ہم ایکسپیریمنٹ کرتے رہتے ہیں. 4-5 سال بعد کہا جا نہیں, اکانومی کے بارے میں نہیں کرتے. دیکھیں اکانومی کے بارے میں تو سب کنسسٹنٹ ہے, جو بھی آیا ہے پاور میں, جیسے بھی آیا ہے, جو اس کو لے کے آیا ہے, وہ سارے کے سارے میں کنفرم نہیں کر سکتا, لیکن آج کسی نے مجھے بتایا ہے اور آئی تھنک مجھے رسپانسبلٹی بات کرنی چاہیے, سو پلیز ڈونٹ کوٹ می آن دس, کہ ہمارے جو معافی چاہتا ہوں کہ وہ کمپنیاں جو پاکستان کی جو ڈیفنس فورسز وہ چلا رہی ہیں, ان کے جو کلیکٹیو ایسٹس ہیں وہ $100 بلین سے بڑھ چکے ہیں. ناٹ انٹائرلی شیور. جی 300 بلین سر. 100 بلین جو ہے وہ 2007 میں تھے. 300 بلین. اوکے اگین آئی کانٹ کنفرم اور ڈینائی دیٹ, لیکن جتنے بھی ہیں وہ 3 بلین ہیں یا 300 بلین ہیں, وہ ایک کیپٹلسٹ سسٹم کے اندر ہی ہے نا, وہ کسی سوشلسٹ سسٹم کے اندر تو نہیں ہے یا کسی اسلامک سسٹم کے اندر تو نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیں بھٹو صاحب نے یہ کیا تھا, نواز صاحب نے یہ کیا تھا, سو واٹ وی آر سیئنگ از دیٹ وی ہیو 2 پرابلمس. ان میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ لیسر پرابلم کون ہے, ویئر ایز تھرڈ آپشن موجود ہے جو ان دونوں سے بہتر ہے, وچ از کالڈ اسلامک اکنامک سسٹم. پریکٹیکل نہیں ہے ایکچولی ہے, پریکٹیکل اس لیے نہیں ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ لبرل ویلیوز کو امپلیمنٹ نہیں کرتے. میں آپ کو بتا دوں پریکٹیکل کیسے ہے. آپ تھوڑی سی ریسرچ اس پہ خود کیجیے گا کہ اس وقت ویسٹرن مارکیٹس میں جو کیپٹلسٹ مارکیٹس ہیں, ان میں کتنے اسلامک پروڈکٹس جو شریعہ کمپلائنٹ ہیں آلریڈی موجود ہیں. ان کی جو FTSE 100 مثال کے طور پہ, میں صرف اس کی ایگزامپل میں اس لیے دے رہا ہوں کہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ میں کس طرح کے اداروں کی بات کر رہا ہوں. وہاں پہ اسلامک مورگیج کی ویلیو دیکھیں کتنی بڑی ہے. وہاں پہ جو اسلامک فائنینشیل پروڈکٹس ہیں, لوگ ان کو نان مسلمز ان کو لے رہے ہیں, اس لیے لے رہے ہیں کہ دس سسٹم ایکچولی میکس سینس. جب وہ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ میں نے 25 سال کے لیے مورگیج لیا, جس میں سے پہلے 16 سال تو میں نے صرف سود دینا ہے, آخری جو 10-15 سال ہوں گے اس میں اگر میں مثال کے طور پہ میں اگر ڈیفالٹ کر جاتا ہوں, نہیں دے سکتا, تو میں نے جتنا عرصہ یہ 15-20 سال میں نے جتنا پیسہ دیا ہے, مجھے اس کا 1% کی ویلیو واپس نہیں ہوگی. میرا مکان ریپوزیس ہو جائے گا, جو کہ 1991 میں ہوا, جو کہ 2008 میں ہوا. تو لوگ الٹرنیٹیو کے طور پہ دیکھتے ہیں کہ اسلامک مورگیج دیٹ میک سینس. جی ٹھیک ہے, میں کہہ رہا ہوں یہاں پہ بھی ہو جاتا ہے, بالکل میں نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, یہاں پہ بھی ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم اسلامک پروڈکٹس کو, جو فائنینشیل پروڈکٹس ہیں, ان کو اگر ہم دیکھتے ہیں کیپٹلسٹ مارکیٹ میں, دے آر ڈوئنگ ویل, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ بھی ہو سکتے ہیں. آن ٹاپ آف اٹ آپ دیکھیں کہ اسکینڈینیوین کنٹریز آلریڈی نیگیٹو انٹرسٹ کا تجربہ کر چکے ہیں. نیگیٹو انٹرسٹ مینس کہ نہ صرف یہ کہ وہ انٹرسٹ لیں گے نہیں, بلکہ آپ اگر بینک میں پیسہ رکھیں گے تو آپ کو چارج بھی کریں گے کہ آپ کے پیسے کو ہم سیکیور کر رہے ہیں, بہتر یوٹیلائز کر رہے ہیں, اس کی ویلیو انکریز کر رہے ہیں. سو ایکچولی اٹ واز نیگیٹو, ورک بریلینٹلی. 2008 کے ریسیشن کے بعد لمبا عرصہ ویسٹرن اکانومی آلموسٹ کلوز ٹو 0% انٹرسٹ پہ چلتی رہی ہے, آلموسٹ کلوز ٹو, ناٹ ایگزیکٹلی 0 بٹ ویری ویری کلوز ٹو اٹ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو اسلامک
मॉडल्स हैं या वो जो उनके साथ कंपैटिबल हैं, उसका कितनी जगह पे आपको एविडेंस मौजूद आपको नजर आता है कि दे आर प्रैक्टिकल. ऑल व्हाट वी आर सेइंग इज कि उसको एक होलिस्टिक वेल डिफाइंड सिस्टम के अंदर पाकिस्तान के अंदर लेके आ जाएं. इफ दे कैन वर्क इन द वेस्ट, श्योर एज डे लाइट दे विल वर्क इन पाकिस्तान. सर नहीं कर रहा ना. आपने सिर्फ एक एग्जांपल दी है, और वो जो स्कैंडिनेवियन वाली बात है सर, उसकी कोई खास ऐसा कोई प्रूफ मिलता नहीं है. ये सिर्फ आप कह रहे हैं तो ठीक है, लेकिन ऐसा कोई प्रूफ नहीं मिलता. मैंने इस चीज पे ऑलरेडी देखा है. बहरहाल अगर आप कोई चीज हो तो लिंक वगैरह दे दीजिएगा, मैं देख लूंगा उसको. लेकिन सर वही बता रहा हूँ कि प्रैक्टिकल नहीं है. पाकिस्तान में कहाँ है? पाकिस्तान किसी एक आध जगह से चल भी रहा है, लेकिन वो अच्छा शाहरुख, आप एक काम ये करें कि आपने इस्लामिक इकोनॉमिक किसी एक वैल्यू या इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम की कोई एक पॉइंट पकड़ें कि ये आजकल के दौर में इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता, तो फिर तो आपकी बात इकोनॉमिकली समझ में आएगी. बट सिर्फ पाकिस्तान को एग्जांपल रख के कर देना कि वो प्रैक्टिकल नहीं है या हो नहीं सकता, तो वो एक जस्ट अज्यूम तो हम उसको कर सकते हैं, बट उसके ऊपर हम इस्लामिक आर्गूमेंट नहीं क्रिएट कर सकते. आप बताएंगे ये चीजें हैं इस्लामिक इकोनॉमी के अंदर जो आजकल के दौर में इम्प्लीमेंट नहीं हो सकती, और इन वजह से जो लिबरल इकोनॉमी है उनसे बेहतर है, ताकि हम उसके ऊपर कोई इकोनॉमिक आर्गुमेंट बिल्ड कर सकें. मैं इस पर अपना एक मौकफ दे दूं, फिर शाहरुख कैन गिव हिज मौकफ. मेरा मौकफ ये है कि इस्लाम कंप्लीटली प्रैक्टिकल है, अगर आप उसको प्रैक्टिकल करना चाहें. और वो किस तरह है कि आपका सिर्फ खुलिया मुसलमान का नहीं होना चाहिए, आपका जो बातिन है वो भी मुसलमान का होना चाहिए. यू हैव टू डू व्हाट यू बिलीव इन. अगर आप मुसलमान हैं तो आपको फिर रोजा रखना चाहिए, आपको फिर सजदा करना चाहिए. नमाज, कितने लोग नमाज नहीं पढ़ते, तो फिर हम कहते हैं कि अल्लाह मुसलमानों को मुल्क क्यों नहीं देता? भाई मुसलमान है क्या, नमाज ही नहीं पढ़ते? तो यू नो आई थिंक जो खुलफाए राशिदीन का जो एक प्रैक्टिकल एग्जांपल है वो सिर्फ तब पॉसिबल है जब आपका बातिन भी ऐसा होगा. जब अबू हुरैरा अवाम होगी ना, तो फिर उमर बिन खत्ताब भी हुक्मरान होंगे. ये मेरा मौका. अब आप शाहरुख कहेंगे ना, ये तो मौलवी साहब से बचपन में यही तकरीर सुनते सुनते हर जुम्मे को जवान हो गए थे. Which is नहीं, ये जो मैंने बात की है ना, आई थिंक इसको प्रोपेगेट करने वाला एक इंसान है, इमरान खान. वो बैठा हुआ है. नहीं, वो आप नहीं, वो आपके चहेते, आपके सुखचिंत, आपके वेल विशर इंजीनियर मोदली मिर्जा. हाँ, आई रिस्पेक्ट हिम. या श्योर, अब वो करना चाहें तो क्यों नहीं. आई रिस्पेक्ट द मैन. चलें, अच्छा अभी देखें, मैंने आपसे जो सवाल किया था ना, इफ आई कैन गो बैक टू इट अगेन, कि पाकिस्तान में कौन सा सेकुलरिज्म बेहतर होगा. इट्स नॉट दैट आई एम जेन्युइनली इंटरेस्टेड इन दिस क्वेश्चन. मैं आपसे इस वजह से नहीं पूछ रहा हूँ. असल में आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ कि आपका जो एक आर्गूमेंट है, जो कि मैं समझता हूँ कि एकेडमिकली वेल फाउंडेड नहीं है, कि कौन सा इस्लाम आएगा, तो मैंने आपको कई उसके जवाब दे दिए हैं कि आएगा उसमें, यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है, करारदाद मकासद है जो ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, हमारे 22 ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, 1952 में आया है, उसके बाद 2011 में रिवाइव हुआ है. देयर ऑल देयर. लेकिन जब हम सेकुलरिज्म की बात करते हैं तो सेकुलरिज्म में उससे ज्यादा बड़ी कंफ्यूजन है कि कौन सा सेकुलरिज्म पाकिस्तान में आएगा. सोशलिस्ट आएगा, लिबरल आएगा. आप कहेंगे लिबरल आएगा, डॉक्टर तैमूर रहमान साहब कहेंगे कि नहीं सोशलिस्ट आएगा. सैयद मुजम्मिल साहब आई वुड एडवोकेट फॉर कैपिटलिज्म. I would advocate for something else, but we are asking कि इसका फैसला कौन करेगा फिर? अवाम. और अवाम अगर ये फैसला कर देती है कि हमें इस्लामिक सिस्टम चाहिए, तो उसको फिर भी इज्जत मिलेगी. जी बिल्कुल, मैं तो दूंगा. अगर जमात इस्लामी को वोट मिल जाए ना, वो इस्लाम की बात करते हैं, उनको कभी भी वोट नहीं मिलता. Thank you. I was so waiting for this question. Look, जिस दिन पाकिस्तान में बाइफर्केशन ये होगी कि ये सेकुलर पार्टी है और ये इस्लामी पार्टी है, फिर आप देखिएगा उस दिन इस्लामी पार्टियां पाकिस्तान में क्या करती हैं. मसला ये है कि पाकिस्तान की सारी सियासी पार्टियां, इवन जो कि सेकुलर टेंडेंसी रखती हैं, वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इलेक्शन लड़ती हैं, जिसके प्रीएम्बल में लिखा हुआ है कि इक़्तिदार आला का तसव्वुर मंसूब है सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के साथ, और ये कि अवाम जो पार्लियामेंट में जाएंगे वो अल्लाह ताला की दी हुई ताकत जो अमानत है उसको यूज़ करेंगे. और आर्टिकल 2 में ये लिखा हुआ है कि पाकिस्तान का स्टेट रिलीजन जो है वो इस्लाम होगा. एंड ऑल दोज थिंग्स आर देयर. इसको कोई डिनाई नहीं करता. इसलिए लोग सारी पार्टीज़ को ये समझते हैं कि ये इस्लामी मुल्क की पार्टियां हैं. जैसे अभी हल्फ उठाया है, आसिफ जरदारी साहब ने भी आइन की पासदारी की बात की है और शरीयत इस्लामिया के नफाज की बात की है. शहबाज शरीफ साहब ने, मरियम नवाज साहब ने यही बात की है. So on paper people don't see them as anti-Islamic people, and we don't think they are anti-Islamic either. What we are saying is that they need to understand Islam better. मौलवियों को लोग देखते हैं आमतौर पे निकाह पढ़ाने वाले, जनाजे पढ़ाने वाले. जमात इस्लामी की क्रिटिकल गलती है, मैं उनसे बात करते हुए तो कहता भी हूँ जी, बच्चों का रेप करने वाले. So I think that's bit. Oh, I think that's below the belt. Islam does not condone. सर आप उसको डिफेंड भी तो कर रहे थे ना. नहीं, मैं डिफेंड नहीं कर रहा था. देखिए 59 मिनट्स हो गए. मौका देता हूं, उस पे हम बात करते हैं. I will give you additional time to talk about that. लेकिन जो मैं बात कर रहा था कि जमात इस्लामी का जो प्रॉब्लम है, अमंग मैनी अदर जो जिनको हम सो कॉल्ड दीनी जमातें कहते हैं, हालांकि सारी इस्लामी सिस्टम के अंदर ही ऑपरेट कर रही हैं, कि आप किसी पाकिस्तानी से पूछे जमात इस्लामी के बारे में जानते हो, वो कहेगा यस हम जानते हैं. लेकिन अगर आप उनसे पूछें कि आप
ایک پیراگراف میں بتائیں کہ جماعت اسلامی کا کیا ماڈل ہے, وہ اکانومی کو کیسے ٹھیک کریں گے. پیپل آر ناٹ اویئر آف دیٹ. اور یہ جماعت اسلامی کی بہت سی اسٹرینتھ ہونے کے باوجود اس کی انڈر یوٹیلائزیشن ہے کہ وہ یہ میسج کنوے نہیں کرتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ اگر الخدمت کو سنونیمس کر دیا جائے جماعت اسلامی کے ساتھ, اٹ ول میک سینس ٹو پیپل کہ الخدمت وہاں پہنچ جاتی ہے جہاں پہ اسٹیٹ آف پاکستان نہیں پہنچتی ہے. سیلاب ہوں, زلزلے ہوں, کچھ بھی ہوں, تو وہ اگر یہ میسج دیں کہ لوگ اگر ہم پرائیویٹ کیپیسٹی میں یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں تو امیجن جب ہم پاکستان کو رن کریں گے تو ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں. بٹ اٹس دیئر جاب ٹو ڈو دیٹ. It's not up to me or anybody else to give them consultation. They're intelligent enough to make sense of that. یہ بات میں آپ کو بتاؤں, آپ کسی پاکستان کی سیاسی پارٹی کو ایک دفعہ کہیں کہ اپنے آفیشیل مینیفیسٹو میں لکھیں کہ ہم پاکستان کے جب حکمران بنیں گے اور ہم پاکستان کو سیکولر کر دیں گے, اس کانسٹیٹیوشن کو چینج کریں گے اور شریعت کے نفاذ کے لیے کوشش نہیں کریں گے, اس دن میں آپ سے پوچھوں گا کہ ان کو کتنے لوگ ووٹ دیتے ہیں. لوگ ان کو اسلامی پارٹی نہیں سمجھ کے ووٹ دے رہے ہوتے ہیں. بہت اچھا پوائنٹ ہے. اور پلس اس کے ساتھ آپ ابھی جو کراچی کا بلدیاتی الیکشن ہوا, کراچی کا جو بلدیاتی الیکشن ہوا, شاہ رخ آپ کراچی کا جو بلدیاتی الیکشن ہوا, آپ یہ چیز سمجھنے کی کوشش کریں نا کہ جو لوگ ان لوگ پارٹیز کو ووٹ دیتے ہیں وہ سیکولرزم کی محبت میں نہیں دیتے ہیں. اینڈ یو اینڈ آئی وی بوتھ آر اویئر آف اٹ. وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس پاکستان کے مسائل کا حل ہے. وہ ایک اسلامک ملک کے اندر کی پارٹیاں ہیں, ساری ایک کانسٹیٹیوشن کے اندر کام کر رہی ہیں. جس دن مقابلہ پڑ گیا نا کہ یہ سیکولر پارٹی ہے اور یہ اسلامک پارٹی ہے, اس دن پتہ لگے گا. ایٹ دا مومنٹ فار پیپل اس لیے بیسیکلی کھل کے سامنے آؤ, کھل کے سامنے آؤ. بیسیکلی کیسر بھائی یہ کہہ نہیں کیسر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ سیکولرزم کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ کھل کے سامنے آئے, بولیں, اقرار کریں کہ ہم سیکولر ہیں, تو پھر آپ کو دیکھیں گے ووٹ کون ہے. پاکستان میں جو تھوڑا بہت لبرل یا سیکولر ویلیوز کو پروموٹ بھی کرتی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. موسٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ سیکولرز جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کو پروموٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. نہیں, وہ لبرل کو نہیں, وہ سوشلسٹ ویلیوز کو کرتے ہیں زیادہ. نون لیگ ایک طرف دو چیزیں ہیں. ایک طرف وہ پارٹیز ہیں جنہوں نے کوئی نام نہیں اسلام کا لگایا ہوا ہے, ایک نے نام لگایا ہوا ہے, اسٹل اس نام لگانے والی کو نہیں ووٹ مل رہا, اور جس نے نام نہیں لگایا ہوا اس کو مل رہا ہے. I absolutely agree with that. بالکل میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. لوگ یہ قتل و غارت سے اور تماشے بازی سے تنگ آ چکے ہیں. قتل و غارت, آپ اگر قتل و غارت پہ جائیں گے تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں قتل و غارت کرنے کے لیے آپ کو حکومت میں ہونا ضروری ہے, کہ پولیس آپ کی پرائیویٹ گارڈز کے طور پہ آپریٹ کرے, سارا سسٹم آپ کے نیچے ہو. سندھ میں پھر جتنی قتل و غارت ہو رہی ہے, سندھ میں جتنا ہندو بچیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, وہ اسلامی پارٹیاں نہیں کر رہی ہیں. دین یو ہیو ٹو آسک کہ وہاں پہ ایک سیکولر پارٹی بیٹھی ہوئی ہے فار آل پریکٹیکل ٹینڈنسیز, یہ ان کے نیچے ہو رہا ہے. پنجاب بڑا عرصہ ایک لبرل پارٹی کے اندر رہا ہے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ اسلامک سسٹم کے اندر ہے نا, لیکن ان کا جو ویو ہے, جیسے میں نے کریکٹ کیا ہے کہ وہ سوشلسٹ ٹینڈنسیز رکھتے ہیں, نون لیگ والے لبرل رکھتے ہیں, لیکن یہ ڈکلیئرڈ سیکولر پارٹیاں نہیں ہیں, ڈکلیئرڈ نہیں ہیں. ان کی ٹینڈنسیز ہیں, وہ اکانومی سے پتہ چلتا ہے, ان کی پالیسی سے پتہ چلتا ہے. تو پاکستان میں جتنا ظلم ہوتا ہے, قتل و خون ہوتا ہے, اس کے لیے آپ کا پاور میں ہونا ضروری ہے. تو پاور میں تو اسلامی پارٹیاں کبھی آتی نہیں ہیں, پھر یہ ماننا پڑے گا. عورت کو مارنے والے کون سے پاور, کوئی اسلامی پارٹی وہاں پہ نہیں. پرسوں ترسوں KFC جلا ہے. اچھا, جو KFC جلا, چلو اس کی بات کر لیتے ہیں. وہ حلوے والی بات تو ساری کلیئر ہو گئی ہے, وہ تو ایک موب وائلنس تھا جو کہ ساری دنیا میں ہوتا ہے اور ساری دنیا میں ایکولی کنڈیم کیا جانا چاہیے. اس کا کوئی ریاست کی پالیسی نہیں ہوئی نا کہ وہ کیوں فیل ہوا ہے. ابو جی آپ کا بھائی کا دوست کا بیٹا ہی فیل ہوا ہے, مطلب یہ تو کوئی نہیں. میں یہ کس نے کہا ہے, میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا. یہ آپ بات کر رہے ہیں واٹ اباؤٹزم کی. واٹ اباؤٹزم کی فیلسی وہاں پہ اپلائی ہوتی ہے جہاں پہ آپ ایک غلط کو جسٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں دوسرے غلط سے, لیکن جہاں پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں ہی غلط ہیں اور یہ دونوں ہی کسی اسٹیٹ کی پالیسی کو ریفلیکٹ نہیں کرتے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کنڈیم دم بوتھ بٹ ڈونٹ تھنک کہ اس کا کوئی نیشنل لیول پہ کوئی اس کا اثر ہے جو فٹ بال میچز میں ہوتا ہے. میں یہاں پر ان کو بہت کلیئر بات بتاتا ہوں. اگر اسلامک سسٹم ہو اور اگر کوئی ایسا موب ہو یا ایسا کوئی بندہ خود سے جا کے ایگزیکیوٹ کرے کسی کے اوپر, تو اسلامک لا کے اکارڈنگلی اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا. ہاں بالکل جی, بالکل صحیح ہے نا. تو اب آپ نے KFC کی بات کی, آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے KFC میں کیا ہوا تھا؟ سر آگ لگا دی, مجھے زیادہ نہیں پتا, بس آگ لگا دی KFC کو. نعرے باہر یہ لگ رہے تھے کہ یہ یہودیوں کو سپورٹ کر رہا ہے اور فلسطینی بچوں کو مار رہا ہے. اب اپنے اس جملے کو میں تھوڑی دیر تک میں آپ کے اس جملے کو میں روکنا چاہوں گا کہ مجھے زیادہ نہیں پتا, سو لیٹ می فل یو ان. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر زیادہ نہیں پتا ہو تو پھر ایسی بات کیا کرنا روا ہے آپ جیسے پڑھے لکھے آدمی کے لیے. KFC پہ میں نے گراؤنڈ پہ جا کے, میں نے ان کے پاس زیادہ انفارمیشن ہے, میں نے ان سے بات کی کہ آخر پتا تو ہو کیا ہوا, پورے پاکستان میں نہیں ہوا تو یہاں پہ کیوں ہوا. ہوا یہ کہ وہاں پہ ایک ریلی نکل رہی ہے فلسطین کے حق میں, اسی روڈ پہ جہاں پہ KFC ہے. لیکن اب صرف KFC تو روڈ نہیں ہے, وہاں پہ تو بازار ہے پوری دنیا کے, وہاں پہ برانڈز موجود ہیں, پاکستان کے اپنے ہیں, باہر کے ہیں. لیکن جو KFC کے جو لوکل فرینچائزر ہیں وہاں پہ, he thought that he is powerful enough کہ انہوں نے بیریئر سڑک کے اندر لگا دیے کہ یہ جلوس KFC کے سامنے سے نہ گزرے, کسی اور رستے سے گزرے, جس پہ لوگوں کو یہ تکلیف ہوئی کہ بھائی سڑک سرکاری ہے, ہمارے ٹیکس کی ہے, باقی لوگ ہیں, یہاں سے ایمبولینسز نے بھی گزرنا ہوگا اور چیزوں میں, تم کون ہوتے ہو ایک پرائیویٹ آدمی
کہ تم وہاں پہ بیریئر لگا دو. جھگڑا اس بات پہ سٹارٹ ہوا. لوگوں نے جو پتھراؤ وغیرہ کیا وہ اس بیریئر کو توڑنے کے لیے کیا کہ ہم یہاں سے گزریں گے, ہمارا رائٹ ہے, یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے پروٹیسٹ کرنے کا, آپ سے ہمارا لینا دینا ہی نہیں ہے. جب اس بات پہ جھگڑا بڑھا اس کے بعد پھر پولیس آتی ہے. جب پولیس آتی ہے تو وہ شیلنگ کرتے ہیں. لوگوں نے KFC کے شیشے وغیرہ توڑے اس غصے میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو آگ لگی ہے وہ پولیس کی شیلنگ سے لگی ہے. اچھا, اس کو میں لائیو کہہ رہا ہوں. ہم نے وہ اسرائیل کو شکست دے دی تو فلسطین اس کو سپورٹ, اسرائیل کو دیکھیں, سپورٹ کرتا ہے, ہم نے اس کو نہیں, جو ایک دو لوگوں نے یہ بات بیچ میں کہی یقیناً کہ جلا دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا. جب موب غصے میں آتا ہے تو ان کے نعرے یہ وہ وغیرہ وغیرہ وہ چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن میں آپ کو وہ بات اصل بتا رہا ہوں کہ یہ اصل بات کہاں سے ہوئی تھی. اور یہ بات وہاں کے لوکل جرنلسٹ نے کنفرم کی ہے جو وہاں پہ موجود تھے, کہ بات صرف بیریئر پہ سٹارٹ ہوئی تھی کہ آپ کون ہوتے ہیں ہمیں روکنے والے. بیریئر توڑنے کی کوشش کی, پولیس وہاں پہ آئی, شیلنگ ہوئی, دونوں طرف سے پتھراؤ ہوا, پولیس کے پاس ویپنز بہتر تھے, اس میں سے کچھ جا کے لگے جو KFC کی بلڈنگ ہے, اور اس میں جہاں پہ جو لمیٹڈ نقصان ہوا یا جتنا بھی ہوا, میں اس کو لمیٹڈ نہیں کہوں گا. یہ تو آپ اسی طرح جسٹیفائی کر رہے ہیں جس طرح وہ اس مولوی کے ریپ کو جسٹیفائی کر رہے تھے. میں نے آپ سے کہا نا کہ میں نے آپ سے کہا ہے اس کے ایک سر یہ مجھ پہ الزام لگانا, مجھے ڈیل کر رہے تھے. میں نے آپ سے کہا نا کہ میں اس پہ آپ کو ایڈیشنل ٹائم دوں گا, لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جیسے KFC والے واقعے پہ آپ کے پاس انفارمیشن اگر نہیں ہے تو آپ کسی اور واقعے کو شروع کر دیں جس کے بارے میں انفارمیشن پھر بھی آپ کے پاس نہیں ہے. تو مجھے KFC والا بتائیں کہ وہ کلیئر ہے, پھر ہم چلتے ہیں مولوی کے ریپ والے واقعے کی طرف. سر چل سے آگ لگنا چلے آپ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے, مان لیتے ہیں. کیسر بھائی اگر تو ایسا ہی ہے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں تو پھر ہم آپ کے ساتھ. میں نا آپ کو ایک فیڈ بیک دینا چاہتا ہوں. خیال از اے ڈفرنٹ تھنگ. شاہ رخ, میں خیال پہ تو کامنٹ نہیں کر سکتا نا. میرے خیال میں تو دنیا میں امن ہے, میرے خیال میں دنیا میں فلسطین پہ قبضہ نہیں ہے, میرے خیال میں سارا دیٹس آل مائی سبجیکٹیو تھاٹس. میں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں جو کہ ویریفائڈ ہے. آپ کو اگر آپ کہیں تو میں آپ کو جرنلسٹ کا نام بھی ابھی میں فون کر کے پتا کر کے ان کا نام سارا, ان کا فون نمبر, ڈیٹا آپ خود کنفرم کر لیں کہ اصل میں یہ ہوا ہے. ادروائز یہ کیسے ہو سکتا ہے یار, میرپور میں کیا اور کوئی پرو اسرائیلی کمپنی نہیں ہوگی؟ اگر یہ بات ہوتی تو میکڈونلڈز, KFC اینڈ یو نیم اٹ, میرپور از اے ویری رچ, وہ سارا UK کا پیسہ وہاں پہ آیا ہوا ہے. کوٹلی میرپور وہ پاکستانیوں کی ایوریج انکم سے وہ بہت زیادہ امیر شہر ہیں, وہاں پہ سارے انٹرنیشنل برانڈس ہیں. ایک KFC کو انہوں نے پکڑنا تھا. ایشو صرف یہ تھا کہ وہاں سے لوگوں کو روکا گیا, جس پہ ایک بلوا فساد ہو گیا, اور اس فلسطین کا موشن تو ہے ہی ہے. ایٹ سم پوائنٹ وہ کیک ان کر گیا, اس لیے کہ اب لوگوں کو اگر یہ لگ رہا ہے کہ یار تو ہم یہاں سے گزرنے بھی نہیں دے رہے. جسٹ کیپ تھنگس جسٹ لائک دیر. کوئی لاہور میں ایسا واقعہ ہو, کوئی اور جگہ پہ ہوا ہو, سارے پاکستان میں چل پڑا ہو تو لوگ, میں کہوں کہ سارے پاکستان میں ہو. شاہ رخ, میں نا آپ کو فیڈ بیک دینا چاہتا ہوں, میں ایک فیڈ بیک دینا چاہتا ہوں شاہ رخ کو کہ نا دیکھیں, ایک نا جنرل پبلک ریئیکشن یا ایک کوئی فیس بک کی پوسٹ کبھی بھی ایک انٹلیکچوئل پرسن اپنا آرگومنٹ نہیں بناتا, بنا نہیں سکتا, یا پوری دنیا میں انٹلیکچوئل دنیا کے اندر نا وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. سو آپ نے بہت سارے آرگومنٹس نا جنرل پبلک ریئیکشن کے اوپر, اچھا ایک بندے نے کہہ دیا کہ ہم نے فتح کر دیا, وہ ایک عام آدمی نے بات کہہ دی. ہاؤ از دیٹ کہ ایک انٹلیکچوئل پرسن اس کو اپنا آرگومنٹ بنا کے ایک اکیڈمک ڈبیٹ کے اندر جو ہے نا اس کو پریزنٹ کر رہا ہے. حنیف قریشی صاحب وہ تو پہلے کہہ رہے تھے کہ اس چیف منسٹر کو مار دو, اور جب ان پہ بات آئی تو کہتے ہیں میں نے تو نہیں کہا, میں تو دوسری طرح بات کی تھی. تو مطلب اس کو پہلے یوز کر لیتے ہیں, پوری طرح استعمال کر لیتے ہیں, جب اپنے پہ بات آتی ہے تو اس کے بالکل کہتے ہیں نہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے. اینڈ دا پوائنٹ از سر یہی ہے نا, آپ جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو لوگ اشتعال میں آ جاتے ہیں, بائیکاٹ جلا دو. Look, all you have to do is کہ جو میں نے بات کہی ہے, بائیکاٹ جلا دو. نہیں, all you have to do ہماری عوام دو سٹیپ آگے جاتی ہے. نہیں, میری بات سنیں نا, all you have to do is کہ اگر آپ کہتے ہیں نا جیسے میں یہ باتیں کر رہا ہوں, literally my brother, all you have to do is live دنیا دیکھ رہی ہے, بعد میں بھی یہ جائے گا, بعد میں زیادہ یہ پھیلتا ہے. all you have to do is just کہیں گے کیسے صاحب آپ جھوٹ بول رہے ہیں, میں آپ سے پوچھوں گا آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے, میں آپ کو اپنا ایویڈنس دے دوں گا, آپ اپنا دے دیجیے گا. چلے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ سر آپ جب ایک بات کرتے ہیں نا تو ہماری عوام کا آپ کو آئیڈیا وہ دو سٹیپ آگے جاتی ہے, تو ان کو کوشش کرنا ہوتا ہے کہ وہ پہلا سٹیپ بھی آپ نہ دیں, کہ وہ اگلے تیسرے سٹیپ پہ پہنچ جائیں. اوکے, واٹس یور اوپینین اباؤٹ کہ جو بیریئر وہاں پہ لگا اور لوگوں کو روکا گیا؟ یہ غلط ہے, نہیں روکنا چاہیے. کیوں روکا, نہیں روکنا چاہیے. That's all there is to it. تو سر اس کے بعد آپ کے اکارڈنگلی سر اگر بیریئر مطلب میں نے غلط کام کیا تو اگلا بھی غلط کام کرے گا. نہیں, کسی اسٹیج پہ آپ نے میرے منہ سے سنا کہ لوگوں نے چیزیں توڑ کے اچھا کیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اصل واقعہ یہ ہوا, اس کو ٹریگر کس نے کیا اور لوگوں کا بعد میں ریئیکشن کیا آیا. اس کو آپ اس چیز پہ نہ لیں کہ وہ چونکہ پرو اسرائیلی ہے دیر فور لوگوں نے اس کو جلا دیا. آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ خود سوچیں کہ وہاں باقی پرو اسرائیلی برانڈ نہیں ہے, باقی پاکستان میں KFC اور باقی پرو اسرائیلی برانڈ نہیں ہے, کوئی وائلنس نہیں ہوا, کوئی شیشہ نہیں اٹھایا ہوا ہے نا. ساحل الدین صاحب نے بھی اٹھایا ہوا ہے, آپ نے بھی KFC کو وہ ایک بدنام سا کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں بائیک آؤٹ ہونا چاہیے, شور ہونا چاہیے. KFC زیادہ تو جس پہ آپ ابھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے یوٹیوب, وہ بھی امریکہ کا برانڈ ہے, اور اس کی انکم 60% امریکہ مطلب یوٹیوب لیتا ہے, 40% آپ کے پاس آتی ہے. Therefore کیا کریں پھر؟ تو پھر سر آپ بائیکاٹ اس کو بھی کر دینا.
शाहरुख, you really, I mean honestly, जब ज़ैब नहीं, मैं एक मिनट academic drilling के लिए आएंगे, I was really hoping कि हम कोई किताबों के हवाले देंगे कुछ ये आगे मैंने नहीं आपसे कैसर बात साहब, की है कि मैं लोग जी जी let me defend you, let me defend you. I ये think you जो है have to, ना, because I was expecting something better than this, man, come on. कोई बात नहीं, वो हो जाएगा. देखिए, जिस तरह साहिदीन साहब कहते हैं ना कि मैं वही हेडफोन जो इसराइल ने बनाए हैं और जो यूट्यूब बनाया है, उसे यूट्यूब पे बैठ के उन्हीं प्रोडक्ट्स को यूज करके उनके खिलाफ काम करूंगा, जो मैं कह रहा था स्मार्ट बॉयकॉटिंग. तो मैंने उनके मुंह कहता से था बात सुनी नहीं है, मैं इस पे तबसरा नहीं कर सकता, लेकिन मैं वो आपको ये कह बैठे सकता हूँ देखिए मैं आपको ये कह सकता हूँ कि पूरी दुनिया में लोग, जब से इंसान की तारीख स्टार्ट होती है, लेन देन चलता है, लोग एक दूसरे के साथ काम करते हैं, लोग एक दूसरे के साथ उनके कुछ सर्टन पैरामीटर्स होते हैं, उसके अंदर रह के आप काम करते हैं. हम ये कहते हैं कि जो चीज़ें आपकी नेसेसिटी में नहीं आती हैं, उन कंपनीज का आप बाइकआउट करें, इसलिए कि आपका पैसा वहाँ पे जा रहा है, वो ठीक नहीं है. अच्छा, आपने यूट्यूब की बात की है, आपको पता है कि यूट्यूब के अपने टर्म्स एंड कंडीशन कितने सख्त हैं. हाँ जी, बिल्कुल. यूट्यूब पे आपको एब्सोल्युटली कोई ऐसी शर्त, ऐसा नहीं होता जो मर्जी आप कहना शुरू कर दें. हमारा भी कंटेंट उस पर डाउन जाता है. मैंने भी वसीम अकरम पे एतराज़ किया था, यूट्यूब ने उस पर लगाई, बड़ी लिमिटेड रीच की हुई है उसकी, तो कहा भी आप ऐसी बातें ना करें. आज आपको यूट्यूब पे चैनल को मोनेटाइज कराएं, ये यूट्यूब की पॉलिसी हर आजकल का मैं नहीं कह सकता, जब ये आई थी तो दुनिया में खबर बड़ी मशहूर हुई थी कि आप मोनेटाइज जब कराएं, ये रशिया यूक्रेन जंग के बाद, तो उसमें लिखा हुआ था कि आगे इस जंग पे मटीरियल अल्फाज में याद नहीं है, बट मफहूम ये था कि जो कंटेम्प्रेरी नैरेटिव है उसे अगर आप हट के तो चैनल आपका मोनेटाइज नहीं होगा. कोविड में भी हुआ था, कोविड में भी हुआ था, which means के कुछ सर्टन जो रोगन इसलिए गया था स्पॉटिफाई पे कि उसको उन्होंने कहा था कि कुछ गेस्ट हैं जैसे डॉक्टर रॉबर्ट मलोन है, पीटर मकल है, उनको आप नहीं बुला सकते. फेयर इनफ. तो कहने का मतलब ये है कि ये आर्गुमेंट नहीं है कि आप KFC के बैन की बात करें तो आप YouTube भी इस्तेमाल ना करें. KFC को मेरी नेसेसिटी नहीं है, YouTube है, और YouTube के अंदर भी बात याद रखें. मैं इस लेवल पे कभी भी आर्गुमेंट में देने के मैं हक में नहीं हूं, लेकिन जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि इस आर्गुमेंट का जवाब ये फिर बेस्ट हो सकता है कि यार इसके बनाने वाला भी तो मुसलमान था ना, एटलीस्ट उन 3 लड़कों में से एक मुसलमान था. अब इसको मैं पकड़ लूं कि अच्छा आप लोग तो कहते हो कि सेकुलर सिस्टम, तो वो बंदा तो ऐसा. दैट्स नॉट एन एकेडमिक आर्गुमेंट. ये एकेडमिक आर्गुमेंट. कैसर भाई 1 घंटा 12 मिनट हो गए हैं, हमने मैं बस रेप वाली बात पे मैं चाहूंगा अगर आप बात करना चाहेंगे. 2 दफा शाहरुख ने वही पे इल्जाम लगाया है लाइव. मैं एक छोटा सा एक जुमला बताऊंगा, आप उसको आप बता दें, क्योंकि इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब ने खुद अपनी वीडियो में कहा है, वो मलिक साहब को इंटरव्यू दे रहे थे कि माफी इस बात पे मांगी गई है कि आप कह रहे थे तल्ख कलामी पे माफी मांगी गई, जबकि माफी जो है इस बात पे मांगी गई थी कि वो बरहना हालत में था और बाप ने माफ कर दिया, तो आपको क्या तकलीफ है? जब इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब ये बात करें जो उधर पहुंचे हुए हैं, जिनको सारी सिचुएशन पता है, तो आप किस तरह ये डिफेंड कर सकते हैं कि भाई वो सिर्फ तल्ख कलामी पे माफी हुई थी? ये क्लिप आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं जिसमें उन्होंने कहा हो कि बरना हालत में अगर बाप माफ कर दे तो शेयर कर सकता हूं, बिल्कुल 100% शेयर. प्लीज शेयर कीजिएगा, मैं जरूर चलाऊंगा, क्योंकि मेरे पता में कोई ऐसी बात नहीं है. क्योंकि जब मेरी जो पोजीशन है ना उस पे, एक सेकंड बाद, मेरी जो पोजीशन है वो समरी में आपके तौर पे आप सामने रख देता हूं. उस पे से अगर आपको किसी चीज पे एतराज, मैंने वीडियो देखी, आपने कहा है कि हर सूरत सजा देनी चाहिए, लेकिन सर आप देखें ना, मौलवी को आप डिफेंड कर रहे हैं और दूसरी तरफ अगर कोई इस तरह का बंदा हो तो आप कहां, कैसे आपको लगा मैं मौलवी को डिफेंड कर रहा हूं? सर वो हर एंगल से यही लग रहा था, आप मौलवी को बचा रहे हैं, जबकि इतनी वाज़ेह तौर पे इब्तिसाम इलाही ज़हीर ने बोला है कि भाई माफी इस बात पे हुई है कि वो बरहना हालत में पकड़ा गया था, तो आप अगर बाप ने माफ कर दिया तो आपको क्या तकलीफ हो रही है? चलिए अब ये 2 बातें हो गई, ये बोला था ना इब्तिसाम इलाही, ये 2 बातें हो गई. एक तो ये अब आपकी जिम्मेदारी है, क्या वो क्लिप मुझे आप देंगे? मैं बिल्कुल मैं शेयर करूंगा, बिल्कुल ठीक हो गया. और दूसरी बात, आप मुझे वो एंगल बताएं जिस पे मैंने मौलवी का दिफा किया है. सर ये मौलवी का दिफा ही था ना, और क्या था सर? कि हाउ, मुझे वो बताएं ना, कैसे दिफा कहां किया है मैंने? देखिए सर, आपने बात रोल कर दी ना, मैं आपको बताता हूं. FIR में बात थी कि बरहना हालत में पकड़ा गया, आपने कहा, और माफी, ठीक है, बरहना हालत में पकड़ा गया और उसके बाद माफी तलाफी हो गई, ठीक है, ओके. ये बात नहीं, FIR में नहीं था, ये माफी तलाफी वाली बात FIR में नहीं है. नहीं, FIR में नहीं थी, बरहना वाली बात तो थी ना सर, इम्प्लाइड थी. यस, बिल्कुल सर. अब देखना, इम्प्लाइड वर्ड यूज करेंगे मतलब आप उसको डाइल्यूट कर रहे हैं. नहीं, डाइल्यूट नहीं कर रहा. देखें, मैं चूंकि मेरा ताल्लुक लॉ से है, मैंने पढ़ा भी है, मैंने पढ़ाया भी है, तो मुझे पता है कि अल्फाज की वैल्यू क्या होती है. जो वहाँ पे लिखा हुआ है वो ये एक्सप्रेसली लिखा हुआ है कि बच्चे की, अब चूंकि पब्लिक में बात आई हुई है तो इसलिए हम उसको कह सकते हैं कि बच्चे की शलवार उतरी हुई थी जी. और आगे लिखा कि जब हम अंदर गए तो मौलवी साहब ने अपनी शलवार पहनी और उसके बाद उन्होंने वो असला निकाल दिया. इसको इम्प्लाइड इसलिए कहा जाता है कि उसमें ये एक्सप्रेसली नहीं है. डज इट मीन कि इससे कहानी चेंज हो जाती है? नो, इट डजंट मीन दैट. लेकिन अगर आप अदालत में कहेंगे किसी भी जगह पे एक्सप्रेसली कि वो भी उतरी हुई थी, तो अदालत आपसे कहेगी कि नहीं, आप जो इम्प्लाई हुआ इसका मतलब यही है कि उतरी हुई थी, लेकिन बाय डेफिनेशन ये इम्प्लाइड इन्फॉर्मेशन है, जस्ट डजंट चेंज द जो ग्राफिक सिचुएशन है या जो इंटेंसिटी ऑफ सिचुएशन है वो से चेंज नहीं होती, वो अपनी जगह पे रहेगी. सो यस, इस हद तक हम इत्तेफाक करते हैं कि उस पर लिखा हुआ था.
لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے دفاع اس چیز کا کیا, مجھے وہ والا پارٹ چاہیے. سر میں یہی بتا رہا ہوں, اور آپ نے بولا کہ معافی تلافی اس بات پہ ہوئی ہے کہ تلخ کلامی کی تھی مولوی صاحب نے بچے کے باپ سے, جبکہ آپ اتنی بڑا ہاتھی ایک جو ہے جو مطلب میں کیا بولوں دونوں برہنہ حالت میں تھے, اس چیز کو آپ نے سائڈ پہ کر دیا. شور. اب اگر آپ کی یہ غلط فہمی دور ہو جاتی ہے کہ میں نے کبھی بھی یہ چیز نہیں کہی کہ وہ برہنہ حالت میں پکڑا گیا, یا اگر یہ بات غلط ثابت ہو جاتی ہے کہ معافی جو ہے, اس پہ ہم آپ اگریمنٹ پہ آ گئے نا ہم, کہ اگر یہ بات غلط ثابت ہو جاتی ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ مولوی صاحب نے یہ کہا ہے کہ برہنہ حالت میں دونوں پکڑے تو گئے لیکن باپ نے اگر معاف کر دیا تو آپ لوگوں کو کیا مسئلہ ہے؟ اگر آپ کا یہ کلیم غلط ثابت ہو جاتا ہے تو آپ کا یہ الزام پھر مجھ پہ پھر بھی رہے گا کہ میں نے کوئی دفاع کیا تھا ایسا؟ نہیں, پھر نہیں رہے گا, پھر بالکل نہیں رہے گا. بات ختم. اب آپ مجھے وہ کلپ دے دیں گے اور ہم اس پہ بات کریں گے. اس میں نیکسٹ ویک آئیں گے آپ؟ جی بالکل ضرور. پھر اسی کلپ پہ ہم بات کریں گے نا. شاہ رخ, آپ نے اس میں ابتسام ظہیر جو ہے ان کا پوائنٹ آف ویو سنا ہے, تو آپ کے خیال سے ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے سارے واقعے کے اوپر, ذرا جو آپ کو سمجھ میں آئے؟ سر وہ بھی یہی کہ سر راجہ صاحب والی بات کر رہے ہیں نا کہ غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے, غلط ہوگا تو ہم اس کو کیپٹل پنشمنٹ دلوائیں گے وغیرہ وغیرہ, لیکن ساتھ بچانے بھی پہنچ گئے. نہیں دیکھیے, بچانے کی بات یہ ہے کہ ایکچوئل جب ایف آئی آر کی بھی جو بات ہو رہی ہے نا, دیکھیے وہ ابتدائی رپورٹ ہے, اس کے بعد کیا ہے کہ اس کے بعد اس کی باقاعدہ تحقیقات کی جناب. اس پہ ایک الزام قاری صاحب کے اوپر لگا ہوا ہے, دوسرا الزام دوسری جانب سے بھی لگ رہا ہے کہ باپ کے اوپر بھی لگ رہا ہے کہ باپ نے بھی قاری صاحب کے ساتھ ایک گرج نکالا ہے, یہ بھی الزام سامنے آ رہا ہے نا. تو اب یہاں پر تحقیقات ہونی چاہیے عدالت کے مطابق, اگر اس کا بچے کا ڈی این اے کروایا جائے, ساری چیزوں کو سامنے رکھا گیا, اور اگر وہ قاری ملوث ہوتا ہے بیچ کے اندر تو اس کو جو سزا ملنی چاہیے وہ ہونی چاہیے سزا. تو اس میں کیا چیز انویسٹیگیشن نہیں رکی نا, انویسٹیگیشن کریں انویسٹیگیشن نہیں رکی ہے. کس نے کا انویسٹیگیشن معاملہ رفع دفع کس نے کروایا سر؟ نہیں ہوا ہے رفع دفع. Where do you think قاری ابو بکر, where do you think where he is at the moment? قاری ابو بکر کہاں ہے اس وقت آپ کے خیال میں؟ سر ابھی تو جیل میں ہے, لیکن اس کی بیل کروانے تو پہنچ گئے تھے نا, بیل ہو بھی گئی تھی, لیکن بس پھر یہ جو پبلک کس نے بیل کروائی تھی؟ کیا ہوا؟ کسی نے نہیں کرائی بیل. دیکھیں بیل آپ نہ قاری, آپ بیفور دیٹ بفور انویسٹیگیشن آپ نہیں عبید بھائی, اس پہ نا مجھے ایک دیکھو کہ اس وقت میری ساکھ داؤ پہ لگی ہوئی ہے اور میں پبلک اس پہ بات کر رہا ہوں, تو میں نہیں چاہتا کہ کوئی چیز جو ہے اس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ اس میں آئے. جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ کسی انہوں نے صلح صفائی کرا دی, یہ کرا دیا, وہ کرا دیا, آپ کو پتہ ہے میرا سارے معاملے میں جو موقف ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے سیکولر طبقے نے, شہزاد غیاث صاحب نے, سید مزمل صاحب نے, ان لوگوں نے روتھلیسلی پیڈل کیا کہ جو بچہ ہے اس کا بےایمانہ طریقے سے, بے رحمی سے اس کے ساتھ زنا کیا گیا, ٹھیک, بدکاری کی گئی. میں کہتا ہوں کہ آپ یہ کہنا چھوڑ دیں, یہ غلط ہے. دیٹس پوائنٹ نمبر 1. جس کے جواب میں وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا بچوں کے ساتھ بدکاری کا دفاع کرنے والے ہیں, جس پہ میرا آرگومنٹ یہ ہے کہ بچے کا باپ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میرے بچے کے ساتھ بدکاری نہیں ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے کا باپ بھی بدکاری کا دفاع کرنے والا ہے. پولیس کے پاس جو آفیشیل ڈاکومنٹیشن ہے اس میں بھی کہیں نہیں لکھا ہوا بچے کے ساتھ بدکاری ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیس بھی دفاع کر رہی ہے. That's point number 1. Point number 2 کہ ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے کہ بدکاری کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور اس میں ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے. اس کے اوپر مولوی صاحب کو کوئی لیو وے نہیں ملنا چاہیے, تھورو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے تو جو بھی قانون میں سزا ہے وہ پوری کی پوری ملنی چاہیے. اس میں قابل اعتراض بات کون سی ہے, آپ مجھے وہ والی بتا دیں. سر اس کے بعد قابل اعتراض بات یہ ہے کہ آپ نے بعد میں کہا کہ بھائی معافی جو ہوئی ہے وہ اس بات پہ ہوئی ہے کہ اس نے تلخ کلامی کی تھی. یہ بچے کا باپ یہی کہہ رہا ہے کہ میں نے معاف کر دیا اس چیز پہ. ہاں لیکن آپ نے سر بولا نا کہ تلخ کلامی پہ معاف کیا. ہاں جی, یہی بچے کا باپ کہہ رہا ہے. اور اگلی بات اس کے, اور اگلی بات اور بھی ہے, اگلی بات اور بھی ہے نا میری پوری, دیکھیں نا آپ مجھے ہاف کوٹ نہ کیجیے نا, پوری بات بھی ہے نا. پوری بات جو میں نے ریپیٹڈلی, ٹھیک ہے, میری ریپیٹڈلی پوری بات جو میں نے اپنے ویڈیوز میں بھی کہی, میں نے اسپیسز میں بھی کہی, میں نے ٹویٹس بھی کیے کہ یہ نان کمپاؤنڈیبل اوفینس ہے. بچے کے باپ نے اگر معاف کر دیا ہے تلخ کلامی یہ وہ وغیرہ وغیرہ, تو وہ تو چلو کوئی کیس تھا ہی نہیں نا, تو ان کا ذاتی مسئلہ ہے. ایف آئی آر میں تو رجسٹریشن اس کی ہے ہی نہیں. جو ایف آئی آر میں ایلیگیشن لگا ہے وہ نان کمپاؤنڈیبل اوفینس ہے. بچے کے باپ کے پاس کوئی حق ہی نہیں ہے معاف کرے, عدالت کے پاس کوئی حق نہیں ہے کہ اس کو معاف کرے. اس لیے کیس پورا چلنا چاہیے. اپنی ذاتی وہ کہے جی کہ میں نے دل میں معاف, بھلے یہ بھی کہہ دے کہ میرے بچے کے ساتھ زیادتی ہونے کی کوشش کی گئی, میں یہ بھی معاف کرتا ہوں, تو پاکستان کے قانون میں معاف کرتے رہو جی, تمہارا اپنا کام, تمہاری ذاتی رائے ہے, قانون کے اوپر تمہارا کوئی امپیکٹ نہیں ہے, قانون اپنا رستہ پورا لے گا. اینڈ دس از دی ڈفرنس بٹوین کمپاؤنڈیبل اور نان کمپاؤنڈیبل. یہی میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی معافی شافی کی ویلیو سرے سے بنتی نہیں ہے, ایون اگر اس نے اس پہ بھی دی ہے تو.
ایون آپ جو ہے وہ کچھ رپورٹس کے بہاف کے اوپر کاری کو 100% جو ہے وہ ملزم بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. کیا کاری کو فیئر ٹرائل نہیں ملنا چاہیے؟ ہم یہ لائن نہیں لے سکتے. نہیں, ہم نے کاری کے حق میں کوئی بات نہیں کرنی ہے. پہلے دن سے ہماری لائن ہے کہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. کاری کے حق میں ایک بات ٹرائل ہونا چاہیے. اس پہ شاہ رخ آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے میرے یہ کنٹینٹ سنا ہے کہ جو معافی جس نے دی ہے جو پولیس ہے اس کو اپنا کام پھر بھی پورا کرنا ہے. اس معافی کی ویلیو. اچھا, can I just interject one point here? سر میں جیسے عبید بھائی کو روکا ہے, میں آپ کو بھی وہاں پہ روکا, انلیس کہ آپ اس پوائنٹ میں کوئی ایڈ کرنا چاہتے ہیں جو شاہ رخ کیس بلڈ کر رہے ہیں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ اب یہ لائیو بات کر رہے ہیں, پبلک میں کر رہے ہیں, تو یہ بات کلیئر ہو جائے. کیونکہ جتنا میں نے بھگتا ہے سیکولرز کے سے میرے بچوں کو, میری فیملی کو جو گالیاں پڑی ہیں, اور میں آگے سے مسکراتا رہا ہوں اس لیے کہ شاید آپ کو حقیقت کا نہیں پتا, مجھے پتا ہے, تو یہ الزام مجھ پہ لگے تو میں کھلے دل سے بغیر غصہ کیے میں آپ کے آرگومنٹ کو انٹرٹین کروں گا, بیکاز مجھے پتا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا. بٹ اٹ آلسو مینس کہ پھر ہم اس کو پھر مکمل طور پہ اس بات کو ختم کریں. پھر جو بھی آپ کا شکوہ ہے آپ بتائیں. اچھا سر, آپ میں وہی میرا دوبارہ ریپیٹ کروں گا, آپ نے یہ بات کی کہ معافی اس بات پہ ہوئی ہے کہ بھائی تلخ کلامی ہوئی تھی, مولوی صاحب نے بچے کے باپ سے تلخ کلامی کی تھی, اس وجہ سے معافی ہو گئی. بچے کے باپ کے مطابق یس. بچے کے باپ نے ایک دفعہ بھی یہ بات نہیں کی. مینوائل شاہ رخ آپ لنک شیئر کر دیں, اگر مینوائل آپ لنک شیئر کر دیں, آپ ابھی شیئر کرتے ہیں, ہمارے پاس ٹیم ممبر ہے. ابتسام الہی ظہیر کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات بولی ہے کہ بہرحال میں نے اس کو کسی وہ ایگزیکٹ ورڈ نہیں یاد آ رہا, اس حالت میں دیکھا تھا, لیکن چلے میں معاف کرتا ہوں, لیکن حالت کی بات ہوئی تھی, اس کی بات کی بات نہیں ہوئی تھی کہ اس نے بات کی ایسے میرے سے غصہ کیا یا کوئی تلخ کلام. نہیں, آپ نے جو کلپ ہمیں دینا ہے وہ تو یہ ہے نا کہ جس میں اس نے یہ باپ نے کہا, سوری ابتسام الہی ظہیر صاحب نے کہا ہے کہ اگر باپ نے بچے کو برنا حالت میں دیکھا ہے اور اسے معاف کر دیا تو پھر آپ کون ہوتے ہیں. اور اس کا مطلب ہے آپ یہ آرگیو کر رہے ہیں کہ ابتسام الہی ظہیر صاحب اس بات کو انڈورس کر رہے ہیں کہ واقعی وہاں پر وہ جو برہنہ حالت میں تھے, اور پھر انہوں نے کہا کہ اگر برہنہ حالت میں دیکھ لیا ہے تو آپ کو اس سے کیا مسئلہ ہے, یعنی کہ یہ پورا کیس بلڈ ہو رہا ہے یہاں پر ابھی. آپ یہ کیس بلڈ کر رہے ہیں نا, لیکن وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابتسام الہی ظہیر صاحب اس بات کا اقرار کیا. وہ کلپ آپ کے پاس ہے تو آپ شیئر کر دیں. میں ابھی اختی رہنا سے کہتا ہوں ہم چلا دیتے ہیں اس میں تاکہ ادھر ہی چل جائے وہ. ٹھیک ہے, میں مجھے 1 منٹ دیجیے گا پھر. چلیں آپ وہ کلپ ڈھونڈیں, میں ان دا مین ٹائم اوکے. فرسٹ آف آل میں آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے ہم کو اجازت دی آئے اور آپ نے ہم کو اتنا جھیلا. تو we would like to always about talking, always discussion and ideas. yes okay. So ایک آخر میں ایک بات کہنا چاہیے کہ ہماری جو سیکولر طبقہ ہے, ٹھیک ہے, اب دیکھیں میں تو ڈیولز ایڈوکیٹ کھیل رہا ہوں ابھی 1 گھنٹے سے, لیکن میں کب تک کھیلتا رہوں گا. یہ جو لوگ ہیں سید بعد میں ان کے پاس جا کے اٹھنا بیٹھنا بھی ہوگا نا, تو یار میں تو ڈیولز ایڈوکیٹ کھیل رہا تھا. نہیں آپ کی میٹل پوڈکاسٹ ہے, you know where I stand. مجھے قرآن مجید کی ایک آیت یاد آ گئی, اگر آپ کہتے ہیں تو میں سنا دیتا ہوں. جی کیا مجھے اس پہ قرآن مجید کی آیت یاد آ گئی, اگر کہتے ہیں تو میں سنا دیتا ہوں. قرآن کو تو ڈینائی نہیں کریں گے نا. وہ اللہ کے رسول بکرا کہتے ہیں نا, وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ. تو وہ جب ایمان والوں کے پاس آتے ہیں کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو وہ اچھا ایک منٹ نہیں یہ آپ جاتی کر رہی ہیں. دیکھیں میرے ساتھ آپ جاتی کر رہے ہیں کیونکہ میری ایک پوڈ کاسٹ ہوئی ہے کیسر بھائی کے ساتھ. کیسر بھائی نوز ویئر آئی اسٹینڈ, ٹھیک ہے. ہاں تو یہ جو آپ آئے تھے نا میرے پہ نہ تھوپیں. میں انفارمیشن کی بیس پہ میں مذاق کر سکتا ہوں نا, عبید بھائی کے پاس یہ بینیفٹ نہیں ہے. میں تو ایک جنرل بات کر رہا ہوں کہ چلیں آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا. نہیں آپ نے اگر میرا موقف جاننا ہے تو آپ کیسر بھائی سے پوچھیں. بعد میں اپنی بات کمپلیٹ کر لوں کہ یہ ہمارے جتنے بھی ڈسینٹنگ اوپینینز ہیں ہمارے معاشرے میں, ٹھیک ہے, جتنے بھی یہ جیسے پاکستان ایکسپیرینس کے وہ ہوسٹ شداد گیا تھا, ان کو چاہیے نا کہ وہ کیسر بھائی کو بلائیں, ٹھیک ہے. عبید بھائی آئی ڈونٹ نو عبید بھائی کو زیادہ, لیکن عبید بھائی کو بلائیں. یہ سید مزمل صاحب ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ ٹھیک ہے ان کے پاس نالج ہے, وہ فلاسفر ہیں, وہ پڑھتے رہتے ہیں, تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ ڈیبیٹ کریں پھر, ٹھیک ہے. ڈاکٹر تیمور لال ہیں, وہ لگاتے رہتے ہیں اپنے انسٹاگرام پہ ویڈیوز, میں نے کامنٹس بھی کیا, مجھے جواب بھی آئے, لیکن یہ لائیو اسٹریم نہیں کرتے, ڈیبیٹ نہیں کرتے, موبائل سے نہیں کرتے, جو بات پبلکلی کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو دیٹ از دی اونلی تھنگ جس کے میں نے دیکھا کہ کیسر بھائی جو ہیں میں کامنٹ میں لنک شیئر کر دوں یا کدھر, آپ پرائیویٹ چیٹ میں کر دیں, پرائیویٹ چیٹ میں آپ کو پیچھے نظر آ رہی ہوگی نا پرائیویٹ چیٹ, آپ ٹھیک ہے وہ آپ جی. تو یہ ایک پلیٹ فارم ہے. کہاں پہ کیا شیئر آپ نے؟ نہیں مجھے یہ چیٹ ود ایوری ون. آپ فون پہ ہیں یا لیپ ٹاپ پہ ہیں؟ آپ میں موبائل فون پہ ہیں. آپ دیکھیں نا جہاں پہ وہ چیٹ ود ایوری ون, وہاں پہ ایک پرائیویٹ چیٹ کا آپشن بھی ہوگا. نیچے چیٹ لگی ہوئی ہے, چیٹ میں 2 آپشن ہے, ایک پرائیویٹ ہے ایک کامنٹس ہے. ہاں جہاں پہ لائنہ ٹائپ کر رہی ہیں. ابھی اختی رینا نے میسج بھی کیا ہے. اچھا ٹھیک ہے, آپ کی طرف سے آ گیا. اچھا آپ مجھے 1 سیکنڈ دیں گے, میں اس کو ایک دفعہ میں گیو می 1 سیکنڈ,
ہماری ایک پالیسی ہے, ہم اس طرح سے ڈائریکٹ نہیں چلا دیتے اس کو, بیکاز ایٹ ٹائمز اس میں اگر کوئی گالی گلوچ یا کوئی ایسا ہو تو بعد میں یوٹیوب کو اعتراض ہو چلیں ٹھیک جاتا ہے, آپ دیکھ ہے. لیں. میں چلاؤں گا آپ کی موجودگی میں, جس مجھے صرف ایک سیکنڈ دیں کہ میں اس کو میں اچھا ذرا نپ اپ کر دیں کیونکہ آئی ہیو ٹو گو, میرا ٹائم ابھی. ہاں جی ہاں جی, جی بس آپ اس پوائنٹ کو آخری اتنی دیر میں آپ زیب آپ جو بات کر رہے تھے اتنی دیر میں آپ وہ کریں. ہاں وہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان نیڈز ڈائلاگ. میری بھی ایک ڈیبیٹ ہوئی ہے, ڈیبیٹ تو نہیں, پوڈ کاسٹ ہوئی ہے کیسر بھائی صاحب میرے چینل پہ زیب علی اردو, وہ بھی آپ دیکھ لیں, کہ جب تک یہ کمرے میں بیٹھ کے کودنا کہ جی اس طرح ہونا چاہیے اس طرح ہونا چاہیے, اس سے کوئی حل نہیں ہونا. آپ آئیں ڈیبیٹ کریں, بات کریں, ٹھیک ہے. انجینئر صاحب ہیں وہ ہر کسی سے بات کرتے ہیں, کیسر بھائی ہیں وہ ہر کسی سے بات کرتے ہیں, انہوں نے تو ایک موریلٹی پہ ایک ڈیبیٹ بھی کی ہے ایک ایتھیسٹ کے ساتھ, ایکس مسلم کے ساتھ. تو اگر آپ کے پاس اوپینینز ہیں اور اگر آپ واقعی سچ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں تو آپ کا اگر پوڈ کاسٹ ہے پاکستان ایکسپیرینس, آپ بلائیں نا ہمیں, ٹھیک ہے, کیسر بھائی کو بلائیں. آپ کا تیمور لال صاحب کمیونزم کو سپورٹ کرتے ہیں, بلائیں نا, ہم سے بات کریں تو ہم آپ کو جواب بھی دیں گے. وی آر ناٹ انسیکیور اباؤٹ آور اوپینینز, وی ہیو آل دی آنسرز. چلیں اللہ تعالیٰ خوش رکھے آپ کو. اچھا یہ 14 منٹ کا سارا کلپ ہے, شاہ رخ اس میں آپ اسپیسیفائی کر سکتے ہیں کہاں پہ میں نے دیکھنا ہے؟ اصل میں مجھے خود بھی دوبارہ دیکھنا پڑے گا, میرا خیال ہے کوئی 4-5 منٹ کے بعد ہے. 4-5 منٹ کے میں رفلی جمپ کرتا ہوں, اگر 4 منٹ پہ مثال کے طور پہ. سوری, میں نے رینڈملی 4 اور 5 کے درمیان میں نے شروع کیا 2 پوائنٹس پہ, تو وہاں پہ تو یہ بات نہیں ہو رہی. بہرحال اگر مل جاتی ہے تو بالکل میں اس کو میں دیکھنا چاہوں گا کہ ایسی بات کہاں ہوئی اور کیوں ہوئی ہے. ان دا مین ٹائم میں ایک چیز اور بھی بتا دوں, اگر شاہ رخ صاحب میری بات سن رہے ہیں, کہ میری پوزیشن جو مجھے کہہ رہے ہیں نا کہ میں اس کو دفاع کر رہا ہوں, میری پوزیشن یہ ہے کہ ابتسام الہی زہیر صاحب کو وہاں پہ نہیں جانا چاہیے تھا. میری پوزیشن یہ ہے کہ وہاں پہ جو صلح ہوئی ہے, امن کمیٹی وہاں پہ موجود تھی, ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. اور مجھے امن کمیٹی سے زیادہ شکوہ ہے ابتسام الہی زہیر صاحب سے بھی, کیونکہ ابتسام الہی زہیر صاحب تو اگر گئے ہیں تو پھر بھی پرائیویٹ کیپیسٹی میں گئے ہیں. آئی فنڈامنٹلی ڈس ایگری ود. میں نے کل ان کو فون کیا ہے, کل نہیں پرسوں فون کیا ہے, ان سے ویو جانا ہے, ان کو بتایا ہے کہ میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں. پھر میں نے کل کو 29 منٹ کا ویڈیو بنایا, اس میں بات میں نے پھر کہی ہے کہ آپ نے غلط کیا ہے. اس سے پہلے میں اسپیسز میں یہ بات کہہ چکا ہوں. لیکن امن کمیٹی سے مجھے زیادہ شکوہ اس لیے ہے کہ امن کمیٹی کوئی پرائیویٹ لوگوں کی پنچایت نہیں ہوتی, وہ اسٹیٹ کی باڈی ہوتی ہے جو ہر تھانے کے ساتھ منسلک ہوتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک تھانے میں ایک ملزم ہے جس پہ کوئی چھوٹا موٹا بھی کیس نہیں ہے, بلکہ ایک بچے کے ساتھ زیادتی جنسی زیادتی کرنے کا الزام ہے یا جنسی زیادتی کرنے کی کوشش کا الزام ہے, اسی تھانے سے منسلک امن کمیٹی جو کہ اسٹیٹ کی باڈی ہے وہ جا کے صلح کرانے پہنچ گئی ہے. وائی؟ کس نے آپ کو اختیار دیا ہے کہ آپ وہاں جا کے صلح کرائیں یا معافی نامہ کرائیں؟ ٹھیک ہے. لیکن مجھے محمد مالک صاحب سے, شاہ زیب خانزادہ صاحب سے, جیو سے, ان سب سے شکوہ یہ ہے کہ آپ نے وچ ہنٹنگ کی کہ ابتسام الہی زہیر چونکہ مولوی آدمی ہیں, پورے پاکستان کو ان کے پیچھے لگا دیا. نہ آپ نے پولیس سے پوچھا, نہ آپ نے امن کمیٹی سے پوچھا کہ آپ اسٹیٹ باڈی ہیں, آپ کیوں صلح کرا رہے ہیں. What do you have to do with it? بالکل. چلیں ٹھیک ہے, یہاں پر اختتام کرتے ہیں. لوگ نالا ہو رہے ہیں ہم سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 1 گھنٹے کا ٹائم دیا تھا 30 سے لے کے 9 منٹ کے درمیان. اگر ایک کلپ 8:30 سے 9 نہیں, اب زیب تھوڑی دیر تو آپ کو بیٹھنا پڑے گا, بلکہ آپ بات کرتے رہیں. 5 منٹ بس. سر 4 لوگ یہاں کھڑے ہوئے ہیں, مجھے کہہ رہے ہیں کہ تم نے اتنا ٹائم بولا تھا, ہم کہاں رہے ہیں. اچھا آپ کچھ نہ کچھ بات کرتے رہیں. KFC اچھا آپ وہ دیکھیں, میں عبید بھائی آپ سے مجھے تھوڑا سا گلا, آپ نے وہ جو ایک بات کی تھی نا کہ ہماری عوام اتنی برین ڈیڈ ہے کہ میں مفہوم کر رہا ہوں آپ کی بات کا کہ ان کو اسمارٹ پروٹیسٹ سمجھ نہیں آئے گا. آئی ڈونٹ تھنک دیٹس فیئر. ہماری عوام اتنی بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہمارے اگر آپ ایجوکیٹ کریں عوام کو تو وہ سن لیں گے. انجینئر صاحب نے تو ایجوکیٹ کیا نا 8 سال, تو بات سمجھ آ گئی ہے. تو آئی تھنک کہ ہم بالکل کر سکتے ہیں. آئی ڈونٹ اگری ود یور اوپینین دیئر. آپ میوٹ ہیں. ہاں وہ ویڈیو سن رہے ہیں نا اس لیے. اچھا بس 5 منٹ میں نکلنا ہی ہے تو اکٹھے ہی نکلتے ہیں. جی بس میں نے بس ویڈیو ہی میں نے چلانا ہے, اس کے بعد ہمارا کام ختم ہی ہے بیسکلی. اچھا میں اب اچھا مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ بات جو ہے یہ ایک ٹی وی پروگرام میں ہوئی ہے, تو اوبیسلی وہ تو میں آپ کو ڈائریکٹلی میں چلا دیتا, وہ تو مسئلہ نہیں ہونا تھا, اس لیے کہ ٹی وی پروگرام میں تو جو باتیں ہوتی ہیں عام طور پہ وہ اکیڈیمکلی ایکسیپٹیڈ لینگویج ہی ہوتی ہے عام طور پہ. تو بہرحال میں یہ شیئر میں کرتا ہوں یہاں پہ, آپ اس کو دیکھ لیجئے.
इकट्ठे हम इसको सुनते हैं कि यहाँ पे क्या बात की गई है। वही 8.5 मिनट जो आपने कहा था, मैं वहां से कुछ हाँ 8:30 से 9 के बीच में ना, एंड में वो बात करते हैं। ठीक है जी जी, 8 मिनट 29 सेकंड से मैं इसको चला रहा हूँ। चल ठीक। ये वाली जब मेरे बच्चे का कोई बदकारी नहीं हुई ना, बदकारी के अटेम्प्ट किया, बोला मैं ज्यादती किया, मैं तो बातें भी किया। ये वीडियो मौजूद है जहां मैं मौजूद था उस वक्त। आपका क्या हाल है? बंदे हैं तेरी तीर चला रहे हैं, वो 50 बंदों का हमें गुफ्तगू कर रहा, हमें का दुर्बल बदकार बंदे की हिमायत करने की। अगर कोई बदकारी का चार्ज होता, उसका बाप वहां पे करता, हम कहते इसका ट्रायल कर दो, फांसी के फंदे में लटका दो, हमें मौलवी से क्या ले देना। लेकिन बाप कह रहा है कि ना बदकारी की, ना बदकारी की अटेम्प्ट की, बस ये बात है, मौलाना से बातें भी नहीं, फिर आप माफ कर देना, फिर दाखिल की। मैंने से कौन सा जुर्म की बात की है? हमारे साथ मेरिट में बात करनी चाहिए। लेकिन बाप ये कह रहा है कि इसने ना बदकारी की है और शायद बदकारी की अटेम्प्ट की है, और वो माफ कर रहा है। बदकारी की अटेम्प्ट की है। हाँ जी, एक सेकंड मैं दोबारा चला दूं इसको। गुफ्तगू कर रहा, हमें का दुर्बल बदकार बंदे की हिमायत करने की। अगर कोई बदकारी का चार्ज होता, उसका बाप वहां पे करता, हम कहते इसका ट्रायल कर दो, फांसी के फंदे में लटका दो, हमें मौलवी से क्या ले देना। लेकिन बाप कह रहा है कि ना बदकारी की, ना बदकारी की अटेम्प्ट की, बस ये बात है, मौलाना से बातें भी नहीं, ना बदकारी की, ना बदकारी की अटेम्प्ट की। मैंने से कौन सा जुर्म की बात की है? हमारे साथ मेरिट में बात करनी चाहिए। अगर बदकारी बहुत बड़ा जुर्म है तो ना बदकारी की, ना बदकारी की अटेम्प्ट की। सर उन्होंने बोला एक दफा दोबारा प्ले अगर आप करें तो। मैं दोबारा चला देता हूँ। कैसे भाई 0.75 की स्पीड पे चला रहे हैं, वो बहुत तेज बोल रहे हैं। हाँ, ये अच्छी बात कही आपने एक्चुअली। लेकिन वो बिल्कुल उस मोड में ना चले जाए ना जो बहुत ही स्लो होता है। नहीं इतना नहीं होगा। अच्छा, वहां पे करता, हम कहते इसका ट्रायल कर दो, फांसी के फंदे में लटका दो, हमें मौलवी से क्या ले देना। लेकिन बाप कह रहा है कि ना बदकारी की, ना बदकारी की अटेम्प्ट, ना बदकारी की बस ये बात है, मौलाना से बातें भी नहीं, फिर आप माफ कर देना, फिर दाखिल की। उन्होंने कहा कि बाप कह रहे हैं ना एक सेकंड, बदकारी की, मैं- ना मैं- बदकारी की अटेम्प्ट की, मेरे साथ मौलाना ने बदतमीजी की। जी जी, मैं शाहरुख का मैं व्यू ले लूं इस पे। ठीक हो सर, गया, ठीक हो गया, मैं समझ गया। ठीक, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank ये you. है बस- हमारा हुसन कि जब हम गलत होते हैं तो हम कहते हैं मैं आई रिस्पेक्ट द ब्रदर। मैं इसलिए मुझे नौजवान लोगों से बात करना ज़्यादा अच्छा लगता है कि दिस इज़ द वे। बस मैं एक रिक्वेस्ट ये करूँगा कि आप अगर आपका मेरा ईमेल ज़ेब के ज़रिए आपके पास है, ऑनेस्टली स्पीकिंग आई वुड हैव एंजॉयड दिस कन्वर्सेशन मोर अगर आप मुझ पे पब्लिकली इल्ज़ाम लगाने के बजाय अगर आप मुझसे ईमेल पे पूछ लेते कि मेरा असल इस पे क्या व्यू है, दैट वुड हैव बीन I would have appreciated that more, but again हम एक पॉइंट पे आ गए, so there's no point going back on that. Thank you very much gentlemen, बहुत बहुत शुक्रिया आपको, अल्लाह ताला खुश रखे। Hopefully अच्छी सर conversation प्लग हुई। कर दें, अपना चैनल प्लग करने की इजाजत है। समझा नहीं मैं बात आपकी। चैनल कैन वी प्लग आवर चैनल्स? या श्योर, कमेंट्स में आप दिखाएं, अभी Yeah. दिखा देते हैं, क्यों नहीं। या यू कैन फाइंड मी, मेरा चैनल है, आप उस पर आएं। आई प्रमोट डायलॉग में हर किसी से बंदे से पाकिस्तान की बेहतरी के बारे में बात करना चाहता हूं, उनका व्यू पॉइंट लेना चाहता हूं, इसलिए मैं आज इधर भी आया। मेरे चैनल का नाम है ज़ेब अली उर्दू। कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हाँ, और मेरा नाम है शाहरुख और मेरा चैनल का नाम भी इसी नाम से शाहरुख अली। देख लेंगे तो अच्छा है, बस दिस इज इट। आते जाते रहे कैसे भाई, एक पपी इधर एक पपी इधर। अल्लाह थैंक यू हाफिज़। जी, वेल रिसीव, बहुत शुक्रिया हाफिज़। आपका, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज़। आई थिंक से अच्छा होगा कि स्ट्रीम में ही वो हाँ, स्ट्रीम में हो गया सर, आई थिंक दैट्स ऑलवेज बेटर। उख्ती अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत माजरत आपसे, बहुत आप गुस्से में होंगी एक्चुअली। नहीं मैं तो एंजॉय कर रही थी, सुकून से बैठी थी। सही तरीके से आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, तमाम सामीन को भी। ठीक है सर भाई, आज सरप्राइज दे दिया, आज उठते ही एक नहीं दो सेक्युलर और अच्छी हाँ, ये खासी हमारे discussion। असल में बड़े अच्छे भाई हैं हमारे, ये मुझसे काफ़ी डिसएग्री करते हैं और बहुत, लेकिन असल में एक बात थी, मैं वो कहना मैं भूल ही गया, मैंने शाहरुख भाई के सामने कहनी थी कि देखें, गुफ्तगू का फ़ायदा ये होता है कि शाहरुख इतने ज़्यादा मुझ पे नाराज़ होते थे कि वो मेरा नाम भी सीधा नहीं लेते थे, बिगाड़ के लेते थे। बट टुडे वी हैड गुड फ्रेंडली कन्वर्सेशन, बहुत सी चीज़ें एक दूसरे को हमने समझ ली, समझा ली, बहुत से गिले शिकवे उनके दूर हो गए होंगे। यही मकसद है स्ट्रीम का। उनको मैंने ज़्यादा टाइम दिया कि मैंने उनसे कमिट किया हुआ था, दोबारा वापस तशरीफ़ लाएँ, बातचीत करें, तो होपफुली जो बाकी भी जो दूरियाँ हैं वो मिटना शुरू हो जाएंगी। व्यू पॉइंट तो ज़ाहिर सी बात है अपना अपना रहता ही है, दैट्स अ डिफरेंट मैटर ऑल टुगेदर। दूसरा कैसर भाई, वैसे तो मैंने कभी आपसे किसी बात पर गिला नहीं किया, आज एक बात पे करूंगी मैं, मौका वो दीजिएगा। लाइव पब्लिक, वो भी लाइव और थोड़ा पब्लिक, क्योंकि वो हो असल में लाइव गया है ना। असल में जी जी हम ये मानते हैं कि सेक्युलरिज्म जो है वो एंटी इस्लामिक है, ऐसा ही जी है जी, कैसर भाई? तो एंटी इस्लामिक हमारे कॉन्टेक्स्ट में, यस जी, और हम जो है जी वो इस तरह का कोई भी चैनल वगैरह जो सेक्युलरिज्म को प्रमोट करे, हमारे जी जी, चैनल से उसकी प्रमोशन नहीं होती है। नहीं करते नहीं है एक्चुअली सेक्युलरिज्म की प्रमोशन। अच्छा, करते नहीं नहीं है? Sure? नहीं, उनका जो ज़ेब का जो है कल हाँ। शुरू कर दे तो वो एक और चीज़ है, वो इसलिए थोड़े से नॉन ईजी भी हो गए थे जब उबैद भाई ने एक बात कही थी कि आप मुझे जानते नहीं हैं। वो एक सेंटर के व्यू रखते हैं
उन्होंने मुलद्दीन के भी इंटरव्यू किए हैं, मेरा भी किया है, और वो एक्टिवली सेकुलरिज्म को प्रमोट नहीं करते बल्कि लोगों के आइडियाज़ को चैलेंज करते हैं कि आप बताइए कि ये ऐसा क्यों है, और वो एक सेंटर की पोजीशन है। इस तरह की कन्वर्सेशन को हम इनकरेज करते हैं, वी डोंट हैव प्रॉब्लम। हाँ, सेकुलरिज्म को वो प्रमोट करें तो फिर तो जाहिर सी बात है कि हम अपनी पॉलिसी के खिलाफ। जो सामीन जो है जिन्होंने सुना है उनसे बस यही गुजारिश है कि अगर आप कुछ ऐसा फील करें तो जाहिर सी बात है आप लोगों की चॉइस है, फिर हमारी तरफ से वो प्रमोशन नहीं हुई है, हम मना कर देंगे, हमारा उसमें कोई हैंड नहीं था। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया कैसर भाई, और स्ट्रीम यार्ड का लिंक दे दिया गया है, और लाइक ऑलवेज हमारी जो स्ट्रीम का टॉपिक यही रहेगा, आपका इज़्म कैसे इस्लाम से बेटर है। और सबसे पहले ही जो साहब आए हैं, मैं तो एक ही इनसे सवाल करूंगी कि अगर इनका क्वेश्चन वही है जो ये पिछले 4 हफ्तों से हर चैनल पर जाकर कर रहे हैं, तो मैं वो क्वेश्चन नहीं एड्रेस करने दूंगी कैसर भाई को। कैसर भाई, ये वही है कि प्लैनेट जो है वो अननेसेसरी क्रिएट किए गए हैं, और गॉड जो है वो मतलब उससे ज्यादा इंटेलिजेंट डिजाइन नहीं था। अगर ये सेम क्वेश्चन हुआ तो हम नहीं लेंगे। इस तरह का क्वेश्चन लास्ट स्ट्रीम में भी हमने एक डिस्कशन में देखा। उबैद हाँ भाई, जी।